बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्क़ ख़ातिम बाय वहीबा फ़ातिमा कंप्लीट नॉवल। पाकीज़ा बेगम ने पूछा था मगर इसने जैसे कुछ सुना ही नहीं। मैं इसे लेकर आती हूँ। महापारा ये कहकर वहाँ से निकल गई और वो हैरत से आंखें फाड़े खड़े मिर्ज़ा हाशिम कुछ बोलने के काबिल नहीं रहे थे, तभी खामोश ही रहे। ये बेटा मोहब्बत के कौन सी राहों पर चल निकला था या किन मंजिलों का मुसाफिर बन चुका था कि मोहब्बत की डोरी ने इसे होश खुर्द से बेगाना करके ICU में पहुँचा दिया था। आयत अपने कमरे में दाखिल हुई और अपने हाथ पीछे ले जाकर अपने कंधों पर हल्का सा दबाव डाला। यूनिवर्सिटी में लेक्चर देने गई थी। लेक्चर देकर ज़्यादा देर वहाँ रुक नहीं पाई कि तबीयत बहुत अजीब तरह से बोझल हुई थी और ये तो पूरा 1 माह हो चुका था। इसके साथ यही सब कुछ हो रहा था। दिल में एक हुक सी उठने लगती तो वो बज़ाहिर खुद को कामों में मसरूफ़ कर लेती, मगर इसे नहीं लगता था कि दुनिया की कोई भी मसरूफियत इस शख्स की यादों से छुटकारा दिला सकती है। आज भी ऐसा ही हुआ था जब एक अजीब सी थकावट ने जिस्म जान को थका सा डाला था और वो माजरत करके यूनिवर्सिटी से घर लौट आई थी। अभी ठीक तरह से सांस भी ना ले पाई थी कि कोई धार से कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था और आयत का दिल जैसे किसी खुशगुमानी के तसव्वुर से उछलकर हलक में आया था, मगर पीछे मुड़कर देखा तो सारी खुशगुमानी के गुबार से हवा निकल गई थी। गुबार से नहीं, गुब्बारे से, ठीक है, गुब्बारे से हवा निकल गई थी। मगर सामने जो हस्ती खड़ी थी वो भी इंतहाई गैर मुतवक्का तौर पर इसके सामने आई थी। वो महापारा थी जो सिर्फ आंखों में नमी मगर चेहरे पर चाहो जलाल के साथ इसके सामने खड़ी थी। महापारा, आप यहाँ? सब खैरियत तो है ना? कैसे आना हुआ आपका? इसकी इतनी खौफनाक सी घूरियों से खाइफ होती आयत कंफ्यूज सी माथा रब करती बोली, कुछ खास नहीं, बस एक खुशखबरी सुनाने आई थी कि तुम्हारी राह का कांटा निकल गया है। तुम्हारे लिए काफ़ी मुश्किलात पैदा की थी ना उसने। तुम तो रोज़ कोसने बद्दुआएं देती होगी इसे, तो तुम्हारी बद्दुआ लग गई है इसे। मर रहा है वो, सुना तुमने? मर रहा है मेरा भाई। अब खुश हो जाओ, जश्न मनाओ। महापारा बुलंद आवाज़ में गुर्राई थी और आयत के पैरों तले से ज़मीन सिरक गई थी। ये क्या? एक दफ़ा ना मुझे भी ऐसे लगा कि शायद वाकई वो मर रहा है। फिर मैंने कहा नहीं, मैंने तो पिछले अभी एपिसोड में पढ़ा कि वो तो बेहोश है। मैं भी एक अपने तस्वुरात में यही सोचने लगी। तो नहीं, वो ICU में, लेकिन वो मर नहीं रहा। मुझे भी डरा दिया इसने जिस तरह बताया। ये क्या कह रही हैं आप? क्या हुआ है इन्हें? मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं चाहा था इनके लिए, आयत ने भी यकीनी से कहा था। आंखें लबालब पानी से भर गई थीं, मगर महापारा के तो तलवों पर लगी और सर पर बुझी। तो फिर आज वो ICU में क्यों है आयत? मैडम, किसकी वजह से और क्यों? आखिर ऐसी कौन सी तकलीफ़ है जिसने इसे इस मुकाम पर पहुँचा दिया है कि वो मरने के करीब कई घंटों से बेहोशी की हालत में आयत पुकार रहा है? फिर महापारा इसे तमाम तफसील बताती चली गई, जबकि इसे महापारा के महज होंठ हिलते दिखाई दे रहे थे। अल्फाज तो कहीं गुटमुट हो गए थे। बस कानों में एक भारी गंभीर आवाज़ की बाज़गिश्त गूंज रही थी और वो इसे बोल कर गया था, जानती हैं आयत आप कि मैं यहाँ से क्यों नहीं जाना चाहता था? क्योंकि यहाँ से जाने के ख्याल से ही मुझे मेरा दम घुटता महसूस होता है। जाने क्यों, मुझे ऐसा लगता है कि इश्क़ ख़ातिम की डोरी मेरी सांसों से बन गई है। अब अगर इससे अलग हुआ तो ये डोर टूट जाएगी और मैं जी नहीं पाऊँगा। चलें, लेट्स सी। ये तो मैं महसूस कर रहा था, अब देखते हैं ऐसा होता भी है कि नहीं। अगर मुझे कुछ हुआ तो मेरे इश्क की सच्चाई तो साबित हो जाएगी ना आप पर, लेकिन अगर मैं ना रहा तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अब जब जाने लगा हूँ तो मत पुकारें आयत चेहरा हाथों में चुबाए फूट फूट कर रोई थी। महापारा ने इसे ज़ख्मी सी निगाहों से देखा था। अब चलो मेरे साथ कि नहीं जाना? महापारा ने झुंझला कर कहा। आयत ने सुरमई और सुर्ख रंग सिक्के इंतजाज के सूट के ऊपर अबाया पहना, हिजाब ओढ़ा और महापारा के साथ तेज़ी से वहाँ से निकली। सुरमई मीन्स मुझे लगता है ब्लैक को कहते हैं शायद। हॉस्पिटल पहुंचकर वो महापारा के पीछे तेज़ी से चल रही थी। हॉस्पिटल पहुंचकर वो महापारा के पीछे तेज़ी से चल रही थी। ICU के करीब पहुंचे तो पाकीज़ा बेगम ने हैरत से आयत को देखा, जबकि मिर्ज़ा हाशिम ने नागवारी से इस लड़की को वहां देखा, क्योंकि वो इस वक्त इस सूरत हाल में, जबकि डॉक्टर के कहने पर इसे यहाँ बुलाया गया था, यहाँ कोई तमाशा नहीं करना चाहते थे, तभी खामोश ही रहे। सिस्टर, अंदर मैसेज दो कि आयत आ गई है। महापारा ने अंदर जाती सिस्टर को कहा तो इसने अस्पात में सर हिलाया और अंदर चली गई। कुछ ही देर वो डॉक्टर फिर से बाहर आता दिखाई दिया। चलें आयत, डॉक्टर ने छूटते ही इसने कहा पोश लड़की को अंदर आने का कहा। आयत डरते झिझकते अंदर की जानी बढ़ी। अंदर वो अंडर ऑब्जर्वेशन में था और ऑक्सीजन मास्क में हल्का हल्का कुछ बड़बड़ा रहा था। आयत बेड के करीब गई। बहुत पास जाने पर पता चला कि वो आयत पुकार रहा है। आयत की आंखों के सामने धुंध छाई थी। तब इसके सर से बेजान बाएं हाथ पर इसने अपना हाथ रखा। बस आयत,
बसायर प्लीज़ उठें, आंखें खोलें, मैं आ गई हूँ, कमज़ोर सी बारीक आवाज़ में इसे पुकारा। मुर्दा नीम जान लाशे में जैसे जान आई थी। बीमार को इसकी मसीहा ने मिसिहाई बख्शी थी। बेचैन दिल को किरार आया था। इस पुकार पर इसके रोम रोम ने लब्बैक कहा था। तब इसने धीमे से अपनी आंखें खोलकर इसे देखा। बसायर, ये क्या हालत बना रखी है आपने अपनी, वो रोते हुए बोली थी। बसायर के लबों को एक मध्यम सी मुस्कुराहट ने छुआ था। तब हाथ बढ़ाकर इसने अपना ऑक्सीजन मास्क निकाला था। ये क्या कर रहे हैं आप? आयत ने इसे डपटा मगर इसने अपना मास्क निकाल दिया। अगर ये हालत बना लेने से आप चलकर मेरे पास आ जाती हैं तो मैं अपनी ये हालत 1000 बार बनाने के लिए तैयार हूँ। धीमे अटकते अल्फाज थे मगर आँच देते आयत इस पागल की जानिब हैरत से देखी गई। बड़ी बड़ी कटोरा आंखों में पानी भरा हुआ था। बसायर ने नफ़ी में सर हिलाकर इसे रोने से बाज रहने की तलकीन की। अल्हम्दुलिल्लाह, रोए मत, तकलीफ़ होती है मुझे, कहा था ना, मुझे ऐसे महसूस होता है कि जैसे आपसे अलग या दूर हुआ तो जी नहीं पाऊँगा। आयत, अब भी मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं आपको? तो मैं अपना इश्क साबित करने को मरने। इसके अल्फाज ने मुंह में ही दम तोड़ा था क्योंकि आयत ने वो जानलेवा अल्फाज अदा करने से पहले ही इसके लबों पर अपना हाथ रखकर इसे ये अल्फाज अदा करने से रोक लिया था। खुदा के लिए ऐसी बातें मत करें बसायर। वो बुरी तरह रो दी। क्यों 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 ना करूं आयत? अच्छा बताएं, क्या आपको मेरे होने या ना होने से कोई फ़र्क पड़ता है? वो उम्मीद भरी निगाहों से इसे देखते हुए जाने क्या पूछना चाहता था। जिस हाथ से इसने इसका हाथ थामा हुआ था इसी हाथ से हल्का सा खींचकर इसे बेड पर बिठाया। आयत ने अपनी भीगी पलकें उठाकर शिकायती निगाहों से इसकी जानिब देखा। फिर वो और बर्दाश्त हरगिज़ नहीं कर पाई थी। तब इसके दिल के मुकाम पर माथा टिकाकर बुरी तरह रो दी थी। बसायर के लब भी साख्ता गहरी मुस्कुराहट में डले थे। एक सुरूर था जो रगो पै में सरायत कर गया था। बसायर ने इसके सर पर हाथ रखा था जैसे इसे इज्जत दी हो, तसल्ली दी हो। और बेशक जो मर्द औरत को इज्जत देता है इसकी मोहब्बत तो सच्ची होती है। बसायर अपनी पूरी ताकत लगाकर हल्का सा उठकर नीम दराज हुआ। डॉक्टर के गला खंकारने की आवाज़ आई तो आयत धीमे से सीधी हुई। तब डॉक्टर अंदर चला आया था और बसायर को नीम दराज बैठा देख हैरान हुआ। वाओ भाई, कमाल है, बेगम की इतनी पावर है कि इनको मनाने के लिए मौत के दहाने पे जाकर खड़े हो गए और जब वो मान गई तो सीधी तरह उठकर भी बैठ गए। डॉक्टर ने इसका बीपी चेक करते इसे छेड़ा तो आयत पूरी तरह झेंप गई थी जबकि वो गहरा मुस्कुराया और आयत चौके नकाब कर चुकी थी। इसकी आंखों में झांका। अभी कहाँ डॉक्टर साहब, अभी तो महबूब को शादी के लिए राज़ी करने को पापड़ बेलने हैं, अभी प्रपोज़ल देना बाकी है। वो एक्सपेक्ट करें तो एक्सेप्ट, मुझे लगता है मैंने शायद एक्सपेक्ट कह दिया, वो एक्सेप्ट करें तो शादी भी हो। बसायर ने मुस्कुराकर बताया तो डॉक्टर हैरान हुआ। तभी पाकीज़ा बेगम और मिर्ज़ा हाशिम और महपारा अंदर दाखिल हुए थे। आयत घबरा कर उठी। मेरा ख्याल मुझे जाना चाहिए, आयत ने धीमे से कहा। मगर बसायर ने नरमी से इसकी कलाई थाम ली। और मेरा ख्याल है कि अब आपको हमेशा हमेशा के लिए मेरे पास आना चाहिए, इसने संजीदगी से कहते मिर्ज़ा हाशिम की जानिब देखते कुछ जताते लहजे में कहा था। मिर्ज़ा हाशिम ने सुर्ख चेहरा लिए तिलमिलाकर बसायर की जानिब देखा था। मामा, ये आयत हैं, आपकी होने वाली बहू, मेरी होने वाली बीवी। मैं आयत से मोहब्बत करता हूँ और इसी से शादी करना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब के सामने छोड़े गए इस शोशे पर मिर्ज़ा हाशिम ने खूंखार निगाहों से बसायर और इसके हाथ में मौजूद इसकी कलाई को देखा था। पाकीज़ा बेगम खामोश थीं, बेहद खामोश, और खामोश निगाहों से मिर्ज़ा हाशिम को बगौर आईब्रो रेस करके देख रही थी। महपारा आगे बढ़ी और अपने हाथ की उंगली में से एक नफीस सी डायमंड की रिंग निकाल कर बसायर के हाथ में थमाई। ये लो बसायर अहमद ने काम में देरी बिल्कुल नहीं करना चाहिए, महपारा ने आयत की जानिब देखकर जताते लहजे में कहा था। बसायर ने पुरशिकवा निगाहों से महपारा को घूरा। मेरा मुंह मत देखो, पहनाओ इसे, महपारा ने कहा तो बसायर ने इसके हाथ से रिंग लेकर आयत के बाएं हाथ की तीसरी उंगली में पहना दी। आयत की निगाहें झुकी हुई थीं और पूरा जिस्म जैसे लर्ज रहा था। मिर्ज़ा हाशिम झटके से मुड़े और तन फन करते वहाँ से निकल गए। महपारा सर छटक कर बसायर को मुस्कुराती निगाहों से देखने लगी जो बेतहाशा खुश दिखाई दे रहा था। कांग्रेट्स मिस्टर बसायर, डॉक्टर ने कहा तो इसने सर हिलाकर मुबारकबाद कबूल की। वो फिर से आयत की जानिब मुतवज्जा हो गया। वो सब बैठे काफ़ी देर तक बातें करते रहे। 2 घंटे के बाद इसे डिस्चार्ज दे दिया गया था। वो लोग बसायर को लेकर वहाँ से निकले थे। बाहर आए तो अरकम के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई थीं और वो इनकी जानिब ही आ रहा था। क्या बात है, हुआ क्या है आपको? अरकम ने करीब आकर बसायर को सहारा दिया था। लो जी, ये आए हैं अब हंसते हुए को रुलाने के लिए। महपारा ने इसका मजाक उड़ाया तो अरकम ने अपनी बड़ी बहन को घूरा। मीटिंग में था मैं और मोबाइल ऑफ था मेरा, मुझे तो अभी कुछ देर पहले पता चला, अरकम ने चमक कर कहा था। फिर महपारा ने भी इसे तफसील बताई कि इसकी कैसे तबीयत ख़राब हुई। मैं
मैं अब फाउंडेशन जाऊंगी, बाबा को बगैर बताए निकल आई थी, वो परेशान हो रहे होंगे। आयत ने बसायर की जानिब देखा, फिर इसकी निगाहों की लो देती तपश की वजह से निगाहें झुका गई और धीमे से कहा, ठीक है, आपको अरकम ड्रॉप कर देगा, हम महापारा की गाड़ी में चले जाएंगे। बसायर ने कहा तो इसने बहस नहीं की, वो धीमे से सर हिलाकर अरकम के साथ जाने लगी। आयत, आप मेरी इयादत करने घर आएंगी ना, या मैं फाउंडेशन चला आऊँ? जाते जाते बसायर की हाँक लगाने पर वो रुकी और पीछे मुड़कर झुंझला कर इसे देखा। अजीब बेबाक इंसान था जो किसी का लिहाज नहीं करता था। मैं आ जाऊँगी कहती तेज़ी से वहाँ से निकल गई। बसायर गहरा मुस्कुराया था। पाकीज़ा बेगम ने इसकी ये मुस्कुराहट देखी और एक मरतबा फिर पहलू बदला। वो दोनों घर चले आए। पाकीज़ा बेगम ने इसे आराम करने की सख्ती से तायीद की और महापारा के साथ किचन में चली गईं। अरकम इसे फाउंडेशन छोड़कर बाहर से घर के लिए निकल आया था। वो थका हारा अपने कमरे में आया, तब दरवाजे पर फिर दस्तक हुई तो अरकम बुरी तरह झुंझलाया, कौन है? मैं हूँ सर। बाहर से गार्ड की आवाज़ पर वो चौंका था। यस, अरकम ने दरवाज़ा खोला। सर, ये आपके नाम पर कोई लिफाफा देकर गया था, जब आप मौजूद नहीं थे तो मैंने रिसीव कर लिया। ये डाकिए ने आपको देने का बोला था। ओके। अरकम ने लिफाफा थाम लिया। अब तुम जाओ, अरकम ने कहा और खाकी लिफाफे लिए अंदर चला आया। खोल कर देखने से पहले इसे अंदाज़ा था कि इसमें क्या है, तभी खोल कर सरसरी सा देखा। तवक्का के ऐन मुताबिक खुला का नोटिस ही था। तब इसने मोबाइल उठाकर एक नंबर डायल किया था जो कि इसके अपने लॉयर का था। नोटिस की पिक सेंड कर रहा हूँ, अब एक नोटिस तुम भेजो और ऐसा भेजना कि वकील समेत इसकी क्लाइंट की भी मैंने गलत पढ़ा है इसकी क्लाइंट को भी खूब तड़का लगे। अरकम ने बोलकर दांतों तले लब दबाया और फ़ोन रख दिया। नोटिस फाड़ कर डस्टबिन की नज़र किया और इत्मीनान से कपड़े लेकर वॉशरूम में चला गया। वो इस वक्त अर्जनिश के घर के बाहर खड़ा हॉर्न पे हाथ दिए जा रहा था जब तेज़ी से अर्जनिश खान घर से बाहर निकला। क्या मुसीबत आ गई है यार, बंदा कुछ तो सब्र रखता है, अर्जनिश खान ने अरकम को घूरते हुए झुंझलाकर कहा। वो दोनों ऑफिस जा रहे थे। अरकम ने ज़बरदस्ती इसे अपने ऑफिस में आला ओहदे पर फाइज करते जनरल मैनेजर बनाया था। अरकम अक्सर इसे साथ लेकर ऑफिस जाता था और आज तो इसने इतनी जल्दी मचाई थी कि अर्जनिश खान भी, इधर लिखा है हॉल गया, अर्जनिश खान भी दहल गया। मैं ये पढ़ूँगी, जो भी लिखा है। अबे घामड़, तेरे सजने संवरने के चक्कर में मुझे तेरी भाभी से मिलने और इसे देखने का जो थोड़ा बहुत टाइम मिला था वो भी ज़ाया हो जाएगा। अरकम ने इत्मीनान से अपने जल्दी का शोशा मचाने की वजह बताई। अच्छा, कहाँ रहती हैं वो? फ़िलहाल तो एक फाउंडेशन में रह रही हैं, मगर जल्द ही बैंड बाजों के साथ रुखसती करवाऊंगा। अरकम ने मुस्कुरा कर कहा। अर्जनिश ने इसकी मुस्कुराहट देखकर दिल में नज़र ना लग जाने की दुआ की और बाहर देखने लगा। उम्मीद भाभी का कुछ अता पता मालूम हुआ? अरकम ने इससे इस्तफसार किया। नहीं, अर्जनिश ने खोए खोए लहजे में कहा। वो एक मरतबा मिल जाए तो वो बात मुकम्मल किए बगैर लब भेज गया था। गाड़ी फाउंडेशन के पास आकर रुकी थी। अरकम ने एक नंबर मिलाया और पूछा कि मोहतरमा किधर हैं। इसने फ़ोन रखा। सामने से मिलने वाली इन्फॉर्मेशन के मुताबिक वो फाउंडेशन के बच्चों के प्ले ग्राउंड में थी। अब कहाँ? अर्जनिश चौंका। दूसरी जानिब से प्ले ग्राउंड में चलते हैं, इधर ही हैं वो। अरकम ने कहते गाड़ी रिवर्स की और घूम कर गाड़ी प्ले ग्राउंड में लाया। नूरे मदीना सुबह सुबह उम्मीद का हाथ थामे फाउंडेशन के बैरूनी ग्राउंड में हल्के हल्के चक्कर लगा रही थी। नूरी मदीना ने ग्रे कलर का सादा सा सूट के ऊपर ब्लैक रंग का हिजाब ओढ़ा हुआ था, जबकि मदीना ने गुलाबी सूट के ऊपर ब्लैक बड़ी सी शॉल में अपना भरा भरा वजूद छुपाया हुआ था। अभी तो छठा माह था। डॉक्टर ने हल्की फुल्की वॉक का बताया था, मगर वो बहुत जल्दी थक गई थी। बस बहुत थक गई हूँ मैं, अब मुझे आराम करना है, मैं मज़ीद नहीं चल सकती। इसने कहते बेंच पर बैठ जाना चाहा। थोड़ी सी और एक्सरसाइज कर लो यार, अच्छी रहेगी। नूरे मदीना ने इसका हाथ नहीं छोड़ा था। ज़रा सा रेस्ट कर लो, फिर कुछ देर और। उम्मीद ने कहा ज़रा सा रेस्ट कर लूँ, फिर कुछ देर और। उम्मीद ने कहा तो नूरे मदीना सर हिलाकर इसके सामने खड़ी हो गई। वो लोग गाड़ी में बैठे थे। अरकम ने अर्जनिश को एक जानिब इशारा करते कहा था, वो रही तुम्हारी भाभी। अर्जनिश खान ने इस सिन देखा, मगर निगाहें इस मंजर पर जाकर जम ही गई थीं। 5 माह, पूरे 5 माह माही भी आपकी तरह तड़प तड़प कर ढूंढने के बाद एक परी बहकर मासूम चेहरा निगाहों के सामने आया तो वो दुनिया भुला बैठा था। ये तुम्हें क्या हो गया है? अरकम इसका रिएक्शन देखकर चौंका था। अरकम, वो उम्मीद है या मेरी निगाहों का धोखा? क्या तुम्हें भी बेंच पर स्याह चादर में वो लड़की नज़र आ रही है? अर्जनिश को अपनी आंखों पर एतबार नहीं आया था, तभी अरकम से पूछ बैठा। अरकम को भी हैरत हुई थी। हाँ, एक
हाँ, एक लेडी ब्लैक चादर में नूरे मदीना के सामने हैं तो सही, अरकम ने कहा। तो वो बिजली किसी रफ्तार से गाड़ी से नीचे उतरा था। अरकम भी गाड़ी से बाहर निकल आया। अब इनके कदम मेकानगी अंदाज में इनकी जानिब बढ़ रहे थे। सबसे पहले नूरे मदीना ने इसे अपनी जानिब आते देखा था। इसके माथे पर नागवारी से बल पड़ गए थे। उम्मीद चौंके एक टांग पर दूसरी टांग बमुश्किल रखे अपना सूजा हुआ पाँव दबा रही थी। करीब से आती भारी कदमों की धमक से चौंक कर सर ऊपर उठाया था तो जिस्म का सारा लहू निचड़ कर चेहरे पर आया था। दिल धक से रह गया, जैसे धड़कना भूल गया था। आंखों की पुतलियां जैसे साकत हो गई थीं। वो खौफ व परेशानी से बहुत तेज़ी से सफ़ेद पड़ गई थी। उम्मीद अर्जनिश खान ने इसे बाजुओं से थाम कर अपने रूबरू खड़ा किया था, ये यकीन करने के लिए कि वो वाकई दुश्मन जान इसके सामने है या बस हमेशा की तरह इसकी नज़रों का धोखा है। पास खड़ी नूरे मदीना ने चौंक कर हैरत से फैली निगाहों से ये मंजर देखा था और खौफ से नीली पीली पटी उम्मीद का चेहरा भी। छोड़े मुझे, उम्मीद चिल्लाई थी। ए छोड़ो इसे, कौन हो तुम और इस तरह इसे हाथ लगाने की जुर्रत भी कैसे की? नूरे मदीना ने आगे बढ़कर अर्जनिश के हाथ बुरी तरह झटके थे और खौफ से थर थर कांपती उम्मीद को अपनी पुश्त पर छुपाया था। ये बीवी है मेरी, मैं इसका शोहर हूँ, आप बीच से हट जाएं, मुझे अपनी बीवी से बात करनी थी। अर्जनिश खान की भी आवाज़ बुलंद हुई थी। नूरे मदीना ने इसे सता पा देखा। नूर, झूठ बोल रहा है ये आदमी, ये कुछ नहीं है मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, मुझे घर जाना है, उम्मीद हामते हुए चिल्लाई थी। अर्जनिश ने नम और शिकायती निगाहों से इसे देखा जो इसे सिरे से पहचानने से ही इनकारी थी। उम्मीद, एक दफ़ा मेरी बात तो सुनो यार। अर्जनिश खान ने मचल कर इसकी कलाई थामी थी। नूर, वो खौफजदा होकर चिल्लाई और बुरी तरह मुज़ाहमत करने लगी। मैंने कहा छोड़ें इसका हाथ। नूरे मदीना ने अर्जनिश खान को वार्निंग देने के अंदाज में उंगली दिखाई। अरकम ने अपनी बिपड़ी शेरनी को मलाखता किया, दिल किया इसकी हिम्मत पर इसे सितारा जुर्रत से नवाजे। नूरे मदीना, इसे बात तो करने दो यार, क्यों पब्लिक प्लेस पर सीन क्रिएट कर रही हो? ये मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, इसे एटलीस्ट अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका तो दो। अरकम नूरे मदीना के सामने आया था। ओह बहुत खूब, आपका दोस्त भी आप जैसा होगा मिस्टर XYZ। आप दोनों ही कान खोल कर सुन लें। काफ़ी दिन से उम्मीद खुला का नोटिस भेजने के लिए बोल रही थी। वो तो हम ही अपने मसले मसाइल में घिरे रहे, मगर आप फिक्र मत करें आप लोग, अब आप दोनों से अगली मुलाकात कोर्ट में ही होगी। नूर ने कहते अर्जनिश की गिरफ्त से इसकी कलाई छुड़ाई थी। उम्मीद बुरी तरह रो रही थी। अर्जनिश खान इसे अपने जबड़े और लब खींच कर देखे गया, मगर इसकी हालत के पेश नज़र मज़ीद इससे दस्तराजी करना मुनासिब ना समझी। नूरे मदीना ने उम्मीद का हाथ थामा। चलो उम्मीद यहाँ से। इसने इसे सहारा दिया। वो जो बुरी तरह रोते हुए हाँफ रही थी, अब अपने पाँव पर खड़े होना दोबर लग रहा था। तभी वो लड़खड़ा रही थी। उम्मीद, क्या हो रहा है तुम्हें? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? नूर ने इसे सहारा देते हुए परेशानी से कहा। अर्जनिश फिर तड़प कर इस तक आया था। मुझे मदद करने दीजिए, फाउंडेशन तक पहुँचा कर हम वापस लौट जाएंगे, आई प्रॉमिस। अर्जनिश खान ने इस पत्थर की गुड़िया से अपना सर फोड़ा। नहीं, हाथ मत लगाना मुझे, वो कहती होश व खुद से बेगाना होकर ज़मीन बोस होने वाली थी जब अर्जनिश खान ने आगे बढ़कर इसे बाहों में भरा। चले मेरे साथ। नूरे मदीना ने इसे कड़े तेवरों से घूरा, जो अब इसे अपनी बाहों में भरकर अपनी जगह पर जम सा गया था, मगर अब किसी वादा खिलाफी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। तभी चुपचाप इसीलिए नूरे मदीना के पीछे चल दिया। फाउंडेशन पहुंचकर वो इसके कमरे तक लाया था। आयत एक अजनबी की बाहों में उम्मीद को देखकर चौंकी थी, मगर इसके साथ अरकम को देखकर ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया था। नूरे मदीना, कौन है ये? और उम्मीद ठीक तो है ना? अर्जनिश ने उम्मीद को नरमी से बेड पर लिटाया। ये उम्मीद के सो कॉल्ड हस्बैंड हैं, जिन्हें दूसरों की मर्जी के खिलाफ बस अपना हक, अपना धौंस, अपनी मलकियत जताना आती है। नूरे मदीना ने हकारत से कहा था। नज़र अरकम चौधरी पर थी। आयत खामोश सी हुई थी। हम हैंडल कर लेंगे, आप लोग जा सकते हैं यहाँ से। नूरे मदीना ने इन्हें बाहर का रास्ता दिखाना चाहा। आप अर्जनिश खान गम व गुस्से में कुछ बोलने लगा जब अरकम ने इसके कंधे पर हाथ रखकर इसे कुछ भी बोलने से मना किया और इसका हाथ थामकर वहाँ से निकल आया। आयत और नूरे मदीना अब उम्मीद की जानिब मुतवज्जा हुई थीं। वो घर में दाखिल हुआ तो हस्बे मामूल सन्नाटों और दिल चीरती तन्हाइयों ने इसका इस्तकबाल किया था। अर्जनिश मुँह हाथ धोकर किचन में आया था। खुद ही फ्रीज़र से खाना निकाल कर गर्म करके टेबल पर बैठ कर खाने लगा। पूरा घर औंधा हुआ पड़ा था। कौसर बेगम की तबीयत ठीक नहीं थी। अब वो कम ही अपने कमरे से बाहर निकलती थीं, जो काम वाली रखी गई थी। इन्होंने घर का हशर बिगाड़ दिया था। किचन की तो अच्छी खासी अबतर हालत थी। सच है कि जब तक मकान को घर बना देने वाली कोई सर पर मौजूद ना हो, तब तक तो
नौकर भी सही तरह जिम्मेदारी से काम नहीं करते। वो खामोशी से खाना खा रहा था जब कौसर बेगम धीमे कदमों से चलती किचन में आई थीं। अम्मी, कुछ चाहिए था आपको? मुझे बोल दिया होता तो मैं ले आता। अर्जनिश ने जल्दी से उठकर इन्हें अपने साथ वाली कुर्सी पर बिठाया था। आज काफ़ी दिन हो गए थे उम्मीद से मिले। इसकी जानिब से खुला का नोटिस भी मिल चुका था, मगर ये बात इसने कौसर बेगम से छुपा कर ही रखी थी। खुला के नोटिस का अरकम को बताया तो अर्जनिश की जानिब से भी लॉयर अरकम ने ही हायर किया था और इसने इसे काफ़ी तसल्ली दी थी कि वो फिक्र ना करे, कोई खुला वगैरह नहीं होगी। मुझे इस घर की खुशियाँ चाहिए अर्जनिश, मुझे मेरी बहू और इसकी कोख में पलने वाला अपना पोता या पोती चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस इन्हें वापस ला दो। वो बोलकर फूट फूट कर रो दी थी। अर्जनिश ने बुरी तरह अपने दांतों तले अपने लब कुचले। मिल गई है वो। अम्मी, मुझे मालूम हो चुका है कि वो कहाँ पर है, मगर मुझे खुला का नोटिस भेजा है इसने। अर्जनिश को अपनी आवाज़ किसी खाई से आती सुनाई दी थी। क्या सच में? अर्जनिश, मुझे इसके पास ले जाओ, मैं इसके पाँव में गिरकर अपनी हर जुल्म हर ज़्यादती की माफ़ी मांग लूँगी। खुदा के लिए मुझे इसके पास ले जाओ। अम्मी प्लीज़, आप फिक्र मत करें, मैं वादा करता हूँ आपसे ले आऊँगा इसे वापस। अभी फ़िलहाल कानूनी कार्रवाई चल रही है, तो बारीकियाँ होती हैं कानून की। मेरे लॉयर ने सख्ती से मना किया है इससे मिलने के लिए। आप जानती हैं वो तो बहुत मासूम है, मगर इसके लॉयर को कोर्ट में ये कहने का मौका ना मिल जाए कि हमने इसे किसी भी तरह हरासा किया है। ऐसी छोटी मोटी बारीकियां होती हैं। हम इंशाल्लाह ये केस जीतेंगे और मैं अपनी पूरी जान लगा दूंगा इसे वापस हासिल करके इस घर में लाने के लिए। अर्जनिश खान की आंखों में एक जुनून सा था, मगर वो अपनी प्लेट पर झुक गया। इसकी बातों से कौसर बेगम को के दिल को कुछ तसल्ली हुई थी। उम्मीद ने रो रो कर अपनी तबीयत पूरी तरह ख़राब कर ली थी। अजीब वहम व खौफ सता रहे थे। नींद में भी वो इसे अपने ऊपर तसल्लुत कायम करता, इस पर सांस तंग करता महसूस होता। खुला के नोटिस मिल चुके थे इन्हें और कोर्ट की तारीख भी करीब आ गई थी। तभी वो बेतहाशा परेशान और डिप्रेस थी। आयत ने इन्हें तसल्ली देने की भरपूर कोशिश की, मगर उम्मीद किसी सूरत नहीं बहल रही थी। और फिर डरते डरते वो दिन भी आन पहुंचा जब कोर्ट की हेयरिंग का दिन था। आयत, फरीद साहब मदीना उम्मीद के हमरा कोर्ट पहुंचे थे। अरकम कोर्ट जाने के लिए तैयार हो रहा था जब पाकीज़ा बेगम कमरे में दाखिल हुई थीं। मैंने तुम्हें शुरू दिन से मना किया था कि मत खिलो आग से। अब देखो वो कितनी बदगुमान है तुमसे, तुम्हारी जानबूझकर की गए हर अमल पर वो कितना दुखी हो गई है। पाकीज़ा बेगम ने अपने दिल की भड़ास निकाली। मामा, इट्स ऑल राइट, कुछ नहीं होगा, मैं मना लूँगा इसको। वो लापरवाही से बोला था। मैं चलूँगी साथ। हरगिज़ नहीं, आप भाई के साथ रुकें, इनकी तबीयत अभी पूरी तरह ठीक नहीं हुई। मैं आते हुए आयत भाभी को साथ ले आऊँगा ताकि भाई से इनकी मुलाकात हो जाए और वो लोग अपनी शादी के बारे में आपस में बातचीत कर सकें। अरकम ने अपना वॉलेट, गाड़ी की चाबियां और मोबाइल उठाते हुए कहा। बहुत खूब मेरा बेटा, ये बातचीत और फैसले तो बड़े नहीं करते हैं। यहाँ ये कोई अनोखा पढ़ती है। या ये कोई अनोखी सदी आई है जहाँ छोटे मुंह उठाया और चल दिए अपनी ज़िंदगी के फैसले करने। फिर तो तुम लोग पैदा भी खुद को खुद ही कर लेते, हमारी क्या ज़रूरत थी भला। पाकीज़ा बेगम ने इसे चिढ़कर बेनकत सुनाई तो वो कहका लगाकर हंस पड़ा। ओ मेरे पापा की फॉरएवर इतनी टची क्यों हो रही हैं? अरकम ने करीब आकर इनके गाल खींचे थे। आप ऐसा कीजिए कि मेरे और भाई के बच्चों की नेम रखने की ड्यूटी निभाइएगा। इसने मस्खरेपन से एक आंख विंग करते कहा तो वो इतनी टेंशन में भी इसकी कमर पर धमुक्का रसीद करती हंस पड़ी। सच बताओ अरकम, ऐसा लग रहा है तुम्हें केस की बिल्कुल टेंशन नहीं। आखिर चल क्या रहा है तुम्हारे दिमाग में? अब अगर इस फूल जैसी बच्ची को ज़रा सी भी तकलीफ पहुंची तुम्हारी वजह से तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। पाकीज़ा बेगम ने आपकी बात संजीदगी से कहा था, मगर वो अब बेनियाजी की मूरत बना ड्रेसिंग के सामने खुद पर परफ्यूम छिड़कने लगा था। आपकी बहू बहुत हल्के में ले गई है अपने शोहर को। बस इसके दिमाग के ढीले हुए स्क्रू कसने जा रहा हूँ, इसके दिमाग में अच्छी तरह फिट करने कि वो किसकी मलकियत है, किसकी इजारादारी है। इस पर वो जो गलत फहमियाँ अपने दिमाग में पाल कर बैठी है वही दूर करूँगा, बस और कुछ नहीं। अरकम ने इत्मीनान से कहा और इनके माथे पर अपने लब रखता सन ग्लासेस लगाता बाहर निकला। वो अर्जनिश खान के साथ कोर्ट में दाखिल हुआ तो वो लोग शायद अभी अभी आकर अंदर की जानिब ही बढ़ रहे थे। अरकम ने सन ग्लासेस के पीछे से इसे देखा जिसने कदरे नखुवत से अरकम को देखा था। नूरे मदीना ने इसे देखा, मगर इसके इत्मीनान में रत्ती बराबर भी फ़र्क ना आया। एटीट्यूड ने इसे एक मर्तबा तो पहलू बदलने पर मजबूर कर दिया था। इधर आना है। इसके एटीट्यूड ने इसे एक मर्तबा तो पहलू बदलने पर मजबूर कर दिया था। अलबत्ता उम्मीद जो पहले ही मुरझाई सी लग रही थी इनको देखकर मज़ीद परेशान हुई। इनके पास इनकी लॉयर मिस सोनिया तालपुरी बड़े
کروفر سے کھڑی تھی۔ ارزنش امید کی جانب دیکھے گیا، تب ارکم اس کا بازو تھامے اسے کمرہ عدالت میں لے کر گیا تھا۔ یہ ارکم کی ہی کوششات کا نتیجہ تھا کہ ان دونوں کی ہیئرنگ ایک ہی دن ایک ہی کمرہ عدالت میں ہونا طے پائی تھی۔ وہ آ کر فیملی کورٹ کے روم میں بیٹھ گئے تھے۔ کچھ دیر بعد ہی جج صاحبہ مسز مریم ادریس کمرہ عدالت میں داخل ہوئیں تو وہ سب اٹھ کر کھڑے ہوئے تھے۔ وہ آ کر اپنی کرسی پر بیٹھے۔ عدالتی کارروائی شروع کی جائے، انہوں نے کہا تو مس سونیا نے کچھ پیپر ان کے سامنے رکھے۔ یہ کیس میری کلائنٹ مس نور مدینہ کی پوری زندگی کو متاثر کرنے والا ہے۔ یور آنر کر دیا میں نے اس کو۔ یور آنر، جن کا نکاح حسب معمول پاکستان کی فرسودہ ترین رسموں کے تحت انتہائی کم عمری کے اس دور میں کیا گیا جب انہیں نکاح کے معنی و مطلب بھی معلوم نہیں ہوں گے، انہیں بھی پاکستان کی فرسودہ رسومات کی بھینٹ چڑھا دیا گیا تھا۔ اب جب کہ وہ بالغ ہیں تو اپنی زندگی کے لیے بہتر فیصلہ لے سکتی ہیں۔ انہیں ذاتی طور پر مسٹر ارکم چودھری سے کوئی دلچسپی نہیں، لہٰذا وہ ہر قیمت پر مسٹر ارکم چودھری سے خلا چاہتی ہیں۔ مس سونیا نے بغیر لگی لپٹی رکھے کہا تو نور مدینہ کے سامنے بیٹھے ارکم نے گہری نگاہوں سے اسے دیکھا، جو سٹ و سپاٹ چہرہ لیے اس کے سامنے بیٹھی تھی، مگر اس کی نگاہیں، اس کی آنکھیں اس کا چہرے کے تاثرات کا ہرگز ساتھ نہیں دے رہی تھیں، اور اس کی وجہ جاننے سے ارکم قاصر تھا۔ سونیا اپنی بات مکمل کر کے بیٹھ گئی۔ تب مسز مریم نے ارکم کے وکیل وہ بھی لڑکی ہے، مجھے لگا مسٹر ہے شاید، مسز ناہید خان کی جانب دیکھا، جو اپنے پیشے کی ایک منجھی ہوئی کھلاڑی تھیں۔ مجھے کچھ نہیں کہنا ہے یور آنر، بس آپ کو اس رشتے کے متعلق خصوصی طور پر نکاح نامہ، کچھ ضروری پیپرز اور کچھ لیگل ڈاکیومنٹس دکھانے ہیں، جس کے بعد مجھے پوری امید ہے کہ مس سونیا کو یہ کیس کورٹ میں فائل کرنے پر اپنی عقل پر ماتم کرنے کا دل تو کرے گا۔ مس ناہید نے کہا تو نور مدینہ نے حیرت و تعجب سے ارکم کی جانب دیکھا، جو اب پوری طرح جج صاحبہ کی جانب متوجہ تھا۔ سونیا نے پہلو بدلا، کیونکہ جج صاحبہ بغور انہیں ناہید کی جانب سے تھمایا گیا ایک ایک پیپر سب اپنی گلاسز لگائے بغور پڑھ رہی تھیں۔ وہ جیسے پیپرز پڑھ رہی تھیں، ان کے ماتھے پر ملو کا جال گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے مس سونیا؟ جج صاحبہ مسز مریم نے انتہائی خفگی سے سونیا کو دیکھ کر کہا تو وہ حیران ہوئی تھی، جبکہ نور مدینہ بے حد پریشان ہوئی۔ یہ کیس فائل کرنے سے پہلے آپ کم از کم اپنی کلائنٹ کے نکاح نامہ کا ہی بغور مطالعہ کر لیتی تو اس وقت عدالت کا اور آپ کا اس فیصلے سے کیس پر قیمتی وقت برباد نہ ہو رہا ہوتا۔ مسز مریم نے برہمی سے کہا تو سونیا پریشان ہوئی تھی، لیکن یور آنر ہوا کیا ہے؟ یہ تو سیدھا سادہ خلا کا کیس ہے جو میری کلائنٹ اپنے شوہر سے لینا چاہتی ہیں۔ تو شٹ اپ مس سونیا، یہ لیں، یہ نکاح نامہ پڑھیں پہلے تسلی سے۔ جج صاحبہ نے سنجیدگی سے سونیا کے سامنے نکاح نامہ لہرایا۔ یہ نکاح نامہ کے ساتھ ساتھ ایک مکمل اور جامع لیگل ایگریمنٹ ہے، جس کے مطابق مسز نور مدینہ کے ولی نے انہیں جان و مال کے شدید خطرے کے پیش نظر نکاح نامے میں خلا کا حق سرے سے دیا ہی نہیں۔ ان کے خاندانی کلیش اور مسئلے مسائل کی وجہ سے مسز ارکم کسی صورت خلا کی دعوے دار نہیں ہو سکتی۔ علیحدگی کے تمام اختیارات ان کے شوہر کے پاس ہیں۔ مسز نور مدینہ کے نانا مسٹر نواز چودھری نے صاف صاف اس ایگریمنٹ میں لکھا ہے کہ ان کے خاندان والے اس قدر نور مدینہ کی جان کے دشمن ہیں اور انہیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں کہ نور مدینہ کی طرف سے خلا کا نوٹس ان پر ان کے خاندان کی جانب سے کوئی سازش بڑا دباؤ بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے ان کی جان کی حفاظت کے لیے انہیں یہ حق ہے ہی نہیں۔ رہی بات مسٹر ارکم چودھری میں دلچسپی نہ ہونے کی تو یہ اعتراض بھی عدالت سرے سے رد کرتی ہے۔ وہ ایک باشعور، پتہ کیا کچھ لفظ میں منہ میں پڑھی جا رہی ہوں، پتہ نہیں آج کیا ہو گیا، نظر ہی لگ گئی ہے شاید۔ وہ ایک باشعور، با اخلاق اور شریف النفس کامیاب بزنس مین ہیں۔ اگر رخصتی کے بعد گھریلو ناچاکی کے باعث مسز ارکم یہ دعویٰ کرتی تو پھر بھی عدالت گواہوں اور ثبوتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے حق میں فیصلہ دے دیتی، مگر رخصتی سے پہلے اس نکاح جیسے ایگریمنٹ سے انحراف کی بات اسی زمرے میں آتی ہے کہ شاید ان پر ان کے خاندان یا کسی شرپسند عناصر کی طرف سے دباؤ ہو، تبھی یہ خلا چاہتی ہیں۔ نور مدینہ تو کاٹو تو بدن میں لہو نہیں والا حساب ہے کہ مستاق بالکل اپنی جگہ پر ثابت ہو چکی تھی۔ قدرت کی سکتم ظریفی تھی کہ اس کی قسمت اس کے نانا نواز چودھری اور ارکم کے نانا بشارت چودھری نے کچھ اس طرح لکھی تھی کہ اسے زندگی کے ایک اہم موڑ پر اس شخص کے سامنے شکست فاش کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ کانوں میں کچھ جملوں کی بازگشت ہوئی، مجھے خلا چاہیے، نہیں دوں گا، میں کورٹ جاؤں گی، کوشش کر کے دیکھ لو،
सोनिया निकाह नामा पढ़कर अब हौनक सदा सी अपनी जगह पर खड़ी की खड़ी रह गई। अरकम और इसके लॉयर को तो कुछ करना ही नहीं पड़ा, क्योंकि वो इंतहाई इत्मीनान से अपनी अपनी जगह बेतासुर चेहरा लिए बैठे थे। मुझे अगली तारीख दे दीजिए योर ऑनर, मैं कोर्ट में ये बात साबित कर दूंगी कि मेरे क्लाइंट मिसेस नूर मदीना पर किसी किस्म का कोई दबाव नहीं, वो ये खुला अपनी मर्जी से लेना चाहती हैं। कमरा अदालत में बैठे हर वजूद को सोनिया की आवाज़ कमज़ोर सी महसूस हुई थी। ऑब्जेक्शन ओवर रूल। आपकी दलील इंतहाई भोंदी है मिस सोनिया। जाने किन खदशात की बुनियाद पर मरहूम नवाज़ चौधरी ने अपनी नवासी का रिश्ता इतने बड़े और मजबूत घराने में जोड़ा जो इनकी बखूबी हिफाजत कर सकती हैं। चौधरीज़ की शराफत और ईमानदारी को कौन नहीं जानता शहर में। इसके बावजूद, इतने दुश्मनों के होने के बावजूद, इनकी बहू का अल्हम्दुलिल्लाह यूं दारुल ईमान में रहना इंतहाई गैर महफूज और गैर जिम्मेदाराना फ़ाल है। वैसे भी अरकम चौधरी किसी सूरत अलैदगी नहीं चाहते, बल्कि फौरी तौर पर रुखसती चाहते हैं। तो ये अदालत खुला की दरख्वास्त को रद्द करते हुए मिस्टर अरकम चौधरी के हक़ में फ़ैसला सुनाती हैं, बल्कि अरकम चौधरी की जानिब से अपनी इज्जत और बीवी की जान की हिफाजत के खदशात को मद्देनज़र रखते हुए मिसेस मदीना को हुक्म देती है कि वो फ़ौरन रुखसती देते मिस्टर अरकम के साथ रहें। अरकम चौधरी जब और जैसे मुनासिब समझे रुखसती ले सकते हैं। द केस इज़ डिसमिस नाउ। अगले केस की सुनवाई वक्फे के बाद की जाएगी। मिसेस मरियम अदरीस अपनी जगह से उठकर बाहर चली गई थीं। सोनिया ने बेबसी से नूर मदीना की जानिब देखा। नूर मदीना अपनी जगह पर साकित बैठी, सामने बैठे शख्स के चेहरे पर फातिहाना मगरूर मुस्कुराहट, तंजिया हकारत जैसे तासुरात की खोज में इसकी जानिब देखे गई, मगर वहाँ तो इनमें से किसी भी चीज़ का शोबा तक नहीं था, बल्कि वो तो अर्जनिश के कंधे पर हाथ रखे इससे सरगोशी में बात करते बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में शायद इसे तसल्ली दे रहा था। अरकम इसकी जानिब मुतवज्जा ही नहीं था। आयत और फरीद साहब पीछे बैठे खामोशी से ये सारी कार्रवाई मलाखता फरमा रहे थे। नूरे मदीना, सबसे पहले तुम्हें मुझे अपना निकाह नामा दिखाना चाहिए था। सोनिया धीमे से लहजे में खोई खोई सी बैठी नूरे मदीना से शिकवा कर बैठी। उम्मीद की तो हाथ पाँव ही फूल गए थे, मगर सोनिया को कम अज़ कम इसकी जानिब से तसल्ली ही थी कि वो इसका केस जीत जाएगी। कुछ तवक्कुफ़ के बाद मिसेस मरियम अदरीस दोबारा अपनी कुर्सी पर बैठी थीं। अगली कार्रवाई शुरू की जाए, जज साहबा ने संजीदगी से कहा। सोनिया ने इनके सामने कुछ पेपर रखे जिनमें उम्मीद की जानिब से मुकम्मल तफसीलात लिखी गई थीं। योर ऑनर, आपके सामने जो मैंने फ़ाइल रखी है, इसकी अहम सुर्खियों से आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि मिस्टर अर्जनिश खान ने महज मेरी मुवक्किला की प्रॉपर्टी के लिए कैसे इनको अपने जाल में फंसा कर कैसे इनकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद करने की कोशिश की। मिस उम्मीद को इनकी असलियत का इल्म होने के बाद कैसे इन्हें ज़ोर ज़बरदस्ती हब्से बेजा में रखने की कोशिश की। मिस्टर अर्जनिश खान ने फिज़िकली और मेंटली दोनों तरह से सिड्यूस किया। इस फाइल में इनकी फाउंडेशन आने के बाद की मेडिकल रिपोर्ट्स भी शामिल हैं। मेरी क्लाइंट ऐसी लालची और खुदगर्ज शख्स के साथ बिल्कुल भी नहीं रहना चाहती, इसीलिए ही ये इनसे खुला लेने चाहती हैं। लेने लिखा है, लेना आना इधर, ठीक है। ये इनसे खुला लेना चाहती हैं। ये केस तो पानी की तरह बिल्कुल शफाफ है। आप बेशक मिस्टर अर्जनिश खान से इनके इन शर्मनाक अफ़ाल के बारे में पूछ सकती हैं। अगर इनमें ज़रा भी इंसानियत बाकी है तो ये अपने इन काले कारनामों से हरगिज़ इनकार नहीं करेंगे। डेट्स ऑल योर ऑनर, सोनिया ने हकारत से कहा था। उम्मीद ने आयत का हाथ ज़ोर से थामा था। ये सब बर्दाश्त करना भी जो ये शेर लाने के मुतरादिफ था, मगर अब सबकी निगाहें अर्जनिश खान और इनके वकील पर जम गई थी। उम्मीद देखना चाहती थी कि वो शख्स इस पसपा करने के इधर इसे आना, ठीक है, वो शख्स लिखा इसी है, वो शख्स इसे पसपा करने को अब अपने तरकश से आखिर कौन सा तीर निकालेगा। इसके वजूद को फिर से छलनी करने के लिए क्या भरी अदालत में इसकी किरदार कशी करेगा। ये अपनी माँ बहनों की जानिब से कोई नया इल्ज़ाम लगाकर इसे मज़ीद ज़िल्लत व रसवाई के घड़े में उतारेगा। मगर फिर एक बहुत अजीब बात हुई जब मिसेस नाहिद खान ने अर्जनिश खान की जानिब से कोई झूठ घड़ने या उम्मीद पर कोई घटिया बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाने की बजाय भरी अदालत में कहा, योर ऑनर, इस केस में बदकिस्मती से जो मेरे काबिल दोस्त ने मेरी क्लाइंट मिस्टर अर्जनिश खान के बारे में जो बताया वो बिल्कुल सच है। मिसेस नाहिद के कहने की देर थी। कमरा अदालत में सबको साम सूंघ गया था। उम्मीद ने हैरत से अर्जनिश के बेतासुर चेहरे की जानिब देखा। मिस नाहिद खान ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, योर ऑनर, मिस्टर अर्जनिश खान एक तवील अरसे तक बैरून मुल्क में रहे। इस दौरान मिस्टर अर्जनिश के घर वालों ने ज़ाती इख्तलाफ की वजह पर मिसेस उम्मीद के ख़िलाफ़ इनके दिल में नफ़रत का बीज बोया, जो कि वापसी
तक तनावर दरख्त बन चुका था। फिर इन्होंने मिस उम्मीद से मोहब्बत का नाटक करके इनसे निकाह किया। इनका इरादा इनकी प्रॉपर्टी हासिल करने का ही था, जो कि बहुत जल्द इन्हें उम्मीद ने निकाह होने के बाद दे दी थी। और अब मैं समझती हूँ कि असली कहानी यहाँ से शुरू होती है कि मेरी क्लाइंट मिस्टर अर्जनिश को बहुत जल्द इस बात का एहसास हो गया कि जो इन्हें उम्मीद के बारे में बताया जाता रहा था वो बिल्कुल गलत था। तब मिस्टर अर्जनिश खान अपनी बीवी से बेतहाशा मोहब्बत करने लगे। इस मोहब्बत के सबूत इस मोहब्बत के ये सबूत हैं कि इन्होंने अपनी मिसिस को प्रॉपर्टी लेने के बाद भी दरबदर नहीं की। दरबदर आ रहा है इधर, घर बदर को क्या होता है, बात भी दरबदर नहीं किया या बेसहारा नहीं होने दिया। वो इनके साथ रहना चाहते थे, वो इनसे अलैदगी नहीं चाहते थे। तब इन्हें मनाने के लिए और अपने बीच हुई तमाम गलतफहमियों को दूर करने के लिए मेरे क्लाइंट ने इन्हीं दिनों उम्मीद से छीनी गई इनकी तमाम प्रॉपर्टी वापस इन्हीं के नाम ट्रांसफ़र कर दी। मिस नाहिद खान सांस लेने को रुकी, जबकि उम्मीद की सांस इसके सीने में अटक गई थी। योर ऑनर, ये रहे इनके तमाम प्रॉपर्टी के पेपर्स। इन पर ट्रांसफ़र की डेट चेक कर लें, 5 माह पहले की ही है। मिस्टर अर्जनिश खान अपनी बीवी को सरप्राइज़ देना चाहते थे, मगर मिसिस उम्मीद ने इतनी नाजुक सूरत हाल में, जबकि इनकी कोख में मेरे क्लाइंट का बच्चा भी था, इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए चुपके से घर छोड़ दिया और वहाँ से फाउंडेशन चली गईं। इस दौरान मिस्टर अर्जनिश ने एड़ी चोटी का जोर लगाया इनको ढूंढने का कि वो अपने बीवी और बच्चे को खोना नहीं चाहते थे। अब भी वो हरगिज़ अलैदगी नहीं चाहते। योर ऑनर, इससे आगे जो मैं इनके लिए यहाँ जो कुछ भी कहना चाहती हूँ ये खुद अपने लिए कहेंगे। मिस नाहिद खान ने कहा। परमिशन ग्रांटेड। जज साहबा ने अर्जनिश खान को अपनी बात कहने का मौका दिया। वो उठकर खड़ा हुआ था। मुझे मालूम है मैंने उम्मीद के साथ बहुत बहुत बुरा किया, लेकिन आप लोग इससे पूछ सकते हैं कि मैंने, मेरी माँ या बहनों ने इस पर किसी किस्म की कोई जुल्म व ज़्यादती नहीं की। अपने इन तमाम अमाले बद के लिए मैं बुरी भरी अदालत में इससे माफ़ी मांगता हूँ और ये वादा करता हूँ कि आइंदा इसे किसी भी किस्म की शिकायत का मौका नहीं दूंगा। वो बस मुझे माफ़ करके मेरे घर मेरे साथ चले आए। मैं प्रॉपर्टी भी 5 माह पहले वापस इसी के नाम कर चुका हूँ, क्योंकि मुझे वो नहीं चाहिए। मैं अपनी बीवी से बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ और एक पल भी इसके बगैर नहीं रहना चाहता, इसीलिए मुझे इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए। अर्जनिश ने निकाही ज़मीन पर गाड़े जो अल्फाज अदा किए थे, इनकी सच्चाई की गहराई वहाँ बैठे हर शख्स ने महसूस की थी, माँ सवाई उम्मीद की, जिसके हाथ पैर फूले जा रहे थे। नूरे मदीना ने भी बुरी तरह पहलू बदला था। अब आप कुछ कहना चाहेंगी मिस सोनिया? जज साहिबा ने मुतसब्सिब बैठी सोनिया को अचानक मुखातिब किया। मुझे लगता है कि फ़ैसले का पूरा इख्तियार मिस उम्मीद को होना चाहिए, तो अब मैं भी यही चाहूँगी कि वो कुछ अपने हक़ में बोलें। सोनिया ने उम्मीद को हाथ थाम कर खड़ा किया था और हाथ पर दबाव बढ़ाकर इसे अपनी बात कहने का हौसला दिया। उम्मीद के लब कपकपाते थे, मगर वो जो दिल में था अब वो बोल देना चाहती थी। मुझे अर्जनिश खान के साथ किसी सूरत नहीं रहना, मुझे इनसे खुला चाहिए। वो नम आंखों से मगर सर्द व सपाट लहजे में बोले गई। इस ज़िद और हट धर्मी की कोई ख़ास वजह मिस उम्मीद? अब जबकि आपके शोहर हर ज़्यादती का मदावा करते हुए वो आपसे माफ़ी मांग रहे हैं। मिसिस मरियम अदरीस ने बरहमी से इस कम उम्र नासमझ बच्ची की जानिब संजीदगी से देखा। मुझे इनके साथ अपना दम घुटता महसूस होता है योर ऑनर। ये मेरा आखिरी फैसला है कि मैं इनके साथ नहीं रहना चाहती, वो ज़िद्दी लहजे में बोली थी। अर्जनिश खान ने एक ज़ख्मी शिकवे भरी सुर्ख निगाह इस ज़िद्दी हट धर्म और सरफिरी लड़की पर डाली। मिसिस मरियम अदरीस ने उम्मीद पर एक तायराना निगाह डाली। ठीक है, आपकी बात मान लेते हैं, लेकिन अब ज़रा चंद सवालों के आप मुझे जवाब दीजिए। मिसिस उम्मीद, कितना पढ़ी लिखी हैं आप कहाँ रहती हैं, आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, आप मंथली कितने कमा लेती हैं? मिसिस मरियम ने सुकून से पूछा तो उम्मीद के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गईं। मैं फाउंडेशन में रहती हूँ। और इससे आगे वो खामोश हो गई थी। कोई जवाब था ही नहीं इसके पास, और कमरा अदालत में बैठी हर शख्स को इन सवालात का पस मंज़र अच्छी तरह समझ में आ चुका था। मिसिस उम्मीद, मुझे बताएं, ऐसी कौन सी माँ होगी जो ये चाहेगी कि इसका बच्चा जब पैदा हो तो बाप की मौजूदा होने के बावजूद वो अपनी आंखें किसी दारुल ईमान में खोले? आप क्यों अपने बच्चे को यतीमों और बेसहारों वाली ज़िंदगी देना चाहती हैं? कम अज़ कम ये अदालत तो आपको ये हर किस अलाउ नहीं करेगी। और अगर आप अपनी हर धर्मी पर कायम रहती भी हैं तो पैदाइश के फ़ौरन बाद बच्चे की कस्टडी में बच्चे के बाप को लिख कर दूंगी। फिर इसके बाद आपका क्या? तालीम की बात की जाए तो इंटर भी मुकम्मल नहीं आपका। क्या अपनों के, अपनी फैमिली, अपना घर होने के बावजूद यूँ बेसहारा सी ज़िंदगी गुजारते तन तनहा इस भीड़ के
بھیڑیوں کے معاشرے میں سروائیو کر پائیں گی آپ؟ مسز مریم ادریس نے بغیر لگی لپٹی رکھے ہوئے بے تاثر لہجے میں کہا تو امید کو لگا وہ بے جان ہو جائے گی۔ مسز مریم ادریس نے تیزی سے کاغذات پر کچھ لکھتے ہوئے اپنا فیصلہ سنانا شروع کیا۔ دونوں اطراف کی بحث سننے کے بعد عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ مسز امید کی خلا کی درخواست رد کرتے ہوئے انہیں 6 ماہ کے لیے مسٹر ارزنش خان کے پاس رہنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ 6 ماہ کے بعد بھی اگر زوجین کے مابین معاملات درست نہ ہوئے تو یہ ساری کارروائی دوبارہ عمل میں لائی جائے گی اور دونوں طرف کی بحث سننے کے بعد پھر سے عدالت ثبوتوں اور گواہوں کی بن پر اپنا درست فیصلہ سنائے گی، مگر یہ تو طے ہے کہ مسز امید کا فیصلہ چاہے جو بھی ہو، ان کی فائنینشیل کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ عدالت بچے کی بہترین پرورش اور تعلیم و تربیت کے لیے بچے کی کسٹڈی بچے کے باپ مسٹر ارزنش خان کو سونپ دے گی۔ دا کیس از ڈسمسڈ۔ مسز مریم ادریس فیصلہ سنا کر جا چکی تھیں۔ ارزنش خان نے ارکم کو سینے سے لگایا تھا۔ تھینکس یار۔ ارزنش خان نے ارکم کے کان میں سرگوشی کی تو وہ مسکرایا۔ عدالت کے اس فیصلے سے فرید صاحب اور عائد مطمئن نظر آ رہے تھے۔ نور مدینہ بالکل خاموش تھی، جبکہ امید کو لگا اس کی ٹانگوں سے جان نکل گئی ہے۔ عائد نے ہی آگے بڑھ کر اس کے سفید پردے ہاتھ تھامے تھے۔ وہ عائد کے گلے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ امید مت کرو ایسا، تمہاری طبیعت خراب ہو جائے گی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ چپ کرو، بالکل چپ۔ عائد اسے تھامے ہوئے باہر لائی تھی۔ وہ لوگ آ کر اپنی گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی وہاں سے نکلی، مگر وہ لوگ جانتے تھے کہ اب ارکم اور ارزنش ان کے پیچھے ہی فاؤنڈیشن آ رہے ہیں۔ وہ دونوں فاؤنڈیشن کے لاؤنج میں سر جھکائے بیٹھے انتظار کر رہے تھے، جبکہ اندر امید نے ایک ہنگامہ مچایا ہوا تھا اور اس کی یہ غور افشانیاں وہ بالخصوص باہر بڑی توجہ سے سن رہا تھا۔ آپی، میں کہیں نہیں جاؤں گی، مجھے اس شخص کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ میں مر جاؤں گی مگر اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ مجھے نفرت ہے اس سے، اس کے میرے قریب آنے سے، میرے آس پاس رہنے سے بھی نفرت ہے مجھے۔ اس کے پاس مجھے میرا دم گھٹتا محسوس ہوتا ہے، اپنے وجود تک سے گھن آنے لگتی ہے۔ وہ روتی چلاتی بس ایک ہی ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ عائد اسے سمجھا کر تھک چکی تھی۔ نور مدینہ کو تو چپ ہی لگ گئی تھی، جیسے اسی خاموشی کے ساتھ وہ امید کا ضروری سامان پیک کر رہی تھی۔ امید، اب بس کرو، سنا نہیں تم نے؟ تمہارے بچے کے لیے اس کے باپ کا سایہ کتنا ضروری ہے، تمہیں اپنے بچے کے لیے اتنا تو سمجھوتا کرنا ہی پڑے گا۔ نہیں آپی، میں کوئی سمجھوتا نہیں کروں گی، کچھ نہیں لگتا وہ میرا یا میرے بچے کا۔ اپنے بچے کے لیے میں اکیلی ہی کافی ہوں۔ وہ پھر مچلی۔ امید، بچوں جیسی باتیں مت کرو، اب بالکل چپ، کوئی فضول گوئی نہ سنوں میں تمہارے منہ سے۔ عائد نے اسے ڈپٹا۔ وہ چپ تو ہو گئی مگر رونے کا شغل جاری رکھا۔ اچھا، رونا بند کرو، اکیلی نہیں جاؤ گی تم، ہم تمہارے ساتھ جا رہے ہیں، اوکے؟ عائد نے کہا تو وہ پھر بھی زور زور سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ عائد نے ایک سٹ سی آہ بھری۔ سامان پیک کرنے کے بعد نور مدینہ نے اپنی شال اپنے کندھوں پر ڈالی اور امید کو بھی شال اڑا دی۔ عائد اپنے حجاب میں تیار ہوئی مگر جاتے وقت امید پھر بے قابو ہو گئی۔ آپی، وہ بلک بلک کر رو دی۔ وہ دونوں اسے تھامے باہر لائیں۔ ارزنش نے بے بسی سے اسے دیکھا مگر وہ اس کی جانب دیکھ بھی کب رہی تھی۔ ارزنش نے آگے بڑھ کر عائد کے ہاتھوں سے اس کا بیگ تھاما۔ عائد اور مدینہ اسے لے کر باہر گاڑی تک آئیں۔ ارکم نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ ارزنش فرنٹ پر اس کے ساتھ بیٹھا۔ وہ اسے لے کر پچھلی سیٹ پر بیٹھی۔ گاڑی اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہوئی۔ ارزنش خان کے چہرے پر ایک آسودگی بھری مسکراہٹ تھی۔ سوری، ایک دفعہ پھر ایکسٹریملی سوری، میں ناول کے اندر آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہوں، بس یہ بتانے کے لیے آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہوں کیونکہ مجھے ٹیکسٹ آیا ہے کہ آپ پلیز ناول میں نہ بولا کریں تو ناول زیادہ اچھا لگے گا۔ تو مجھے تہہ دل سے آپ کا کمنٹ قبول ہے، مجھے برا نہیں لگا، ٹھیک ہے؟ جو بھی آپ کی رائے ہوتی ہے بس نیگیٹو یعنی کچھ بےزتی نہ کیا کریں، باقی میری اصلاح کے لیے جی جیسے آپ کہیں گے میں ویسے پڑھوں گی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو اندر بولنا نہیں اچھا لگتا، ہوتا ہے کبھی کبھی، میرا بھی ایسے ہوتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ جیسے فلو خراب ہو جاتا ہے تو میں اب نہیں بولوں گی، اور اگر جن کو بولنا پسند ہے میرا وہ بھی بتا دیں، پھر میں ایسے کروں گی، پھر میں بول لیا کروں گی پھر آپ آگے گزار لیا کریے گا جن کو نہیں پسند آتا، ٹھیک ہے؟ تقریباً 6 ماہ بعد اس گھر کی دہلیز پر دوبارہ پاؤں رکھتے وہ اپنے ہوش و خرد کھو بیٹھی تھی۔ ارزنش نے تیزی سے اسے سنبھالا تھا اور اپنے بازو میں بھرا تھا۔ وہ اسی لیے اپنے کمرے میں آیا اور بیڈ پر اسے نرمی سے لٹایا تھا۔ اب وہ سب اس کے آس پاس بیٹھے تھے، بس ارکم باہر لان میں بیٹھا تھا۔ ارزنش خان جلدی سے جا کر محلے کے قریب کلینک سے ڈاکٹر کو اپنے ہمراہ لایا تھا۔ چیک اپ کے بعد بی پی لو ہونے کا بتا کر ڈاکٹر میڈیسن دے کر چلی گئیں۔ ارزنش کوثر بیگم کے کمرے میں آیا تو نڈھال سی اپنے بستر پر لیٹی تھیں۔ امی، ارزنش نے پکارا۔ ارزنش، تم آ گئے؟ کوثر بیگم اس کی پکار پر بڑی مشکل سے اٹھ کر بیٹھی تھیں۔ میں آ گیا امی، اور آپ
اور آپ اٹھ کر دیکھیں گی نہیں کہ میں کس کو اپنے ساتھ لایا ہوں۔ ارزنش خان نے کوثر بیگم کا ہاتھ تھاما۔ کیا امید کو لائی ہو تم ارزنش؟ کوثر بیگم کے جسم میں جیسے نئی جان پھونکی گئی تھی، تبھی جلدی سے اٹھ کر بھی بیٹھ گئیں۔ جی امی، میں امید کو گھر واپس لے آیا ہوں۔ ارزنش خان نے ان کا بازو تھاما اور انہیں لیے اپنے کمرے کی جانب بڑھا۔ امید نے دھیمے سے اپنی آنکھیں کھولی تھیں، خود کو اسی عقوبت خانے میں دیکھ کر بے بسی کے احساس سے اپنے لب بری طرح کچلے۔ نور مدینہ جو کہ اس کے سرہانے بیٹھی اس کا سر دبا رہی تھی، اسے سہارا دے کر اٹھا کر بٹھایا۔ تبھی اس نے کوثر بیگم کو اندر آتے دیکھا تو خوف سے سر پیر سفید ہو گئی۔ اب جانے وہ سب کے سامنے اسے کیا کیا خطابات سے نوازنے والی تھیں، کیا کیا کوسنے، بددعائیں اور تانے دینے والی تھیں۔ شاید بدچلن، بگوڑی، خرافہ جیسے غلط الفاظ سننے کو ملنے والے تھے۔ ارزنش خان اور وہ قدم قدم چلتے اس کے قریب آئے تھے۔ ارزنش نے ہاتھ تھام کر انہیں امید کے قریب بٹھا دیا تھا، تب انہوں نے ہاتھ بڑھا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ تمہاری ناراضگی بجا تھی بچی، مگر اچھی بیٹیاں ناراض ہو کر بھی اپنے گھر کی دہلیز پار نہیں کرتی۔ نہیں بولنا چلو پھر بھی میں بول رہی ہوں۔ واقعی جو اچھی بیٹیاں ہوتی ہیں نا، وہ گھر کی دہلیز پار نہیں کرتی، جتنی بھی گندی سچویشن ہو، بری ہو، کیونکہ گھر کی جو چار دیواری ہوتی ہے نا، وہ آپ کو بہت سے حیوانوں سے بچا کے رکھتی ہے۔ جو عورت چاہے مشکل حالات میں بھی گھر کی دہلیز پار کرے گی نا، اس کو لوگ چیل کووں کی طرح کھا جائیں گے، جس طرح زرمش کے ساتھ ہوا تھا۔ چاہے اس کا وہ والے کزن سے اس کی شادی ہونے لگی تھی، جو آریہ تھا، کزن نہیں بھائی تھا، سوتیلا بھائی، ہاں، اس کے ساتھ اس کی شادی ہونے لگی تھی، جو کہ جواریہ تھا، شرابی تھا، بلا بلا بلا۔ وہ منع کر سکتی تھی، وہ بہت اور بھی اس کے پاس بہت چانسز تھے، لیکن اس نے گھر کی دہلیز پار کر کے بہت غلط قدم اٹھایا اور آگے اس کو پھر بہت کچھ جھیلنا پڑا۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں یا تمہارے بچے کو کچھ ہو جاتا تو ان کے لبوں پر آسودہ سی مسکراہٹ تھی۔ امید نے انہیں حیرت و بے یقینی سے غور سے دیکھا، مگر اسے ڈھونڈنے سے بھی ان کے چہرے پر کوئی ریاکاری یا بناوٹ نظر نہیں آئی تھی۔ البتہ وہ پہلے سے بہت کمزور، بوڑھی اور بیمار دکھائی دے رہی تھیں۔ اب میری بہو کا بہت خیال رکھنا ہے تمہیں ارزنش، مجھے کسی بھی قسم کی کوئی بھی شکایت نہیں چاہیے۔ کوثر بیگم کافی دیر بیٹھی رہیں اور آیت اور نور مدینہ سے بھی ڈھیر ساری باتیں کرتی رہیں۔ ارزنش نے سب کے منع کرنے کے باوجود آرڈر کر کے کھانے کا انتظام کیا تھا، کیونکہ صبح سے تقریباً شام ہو چکی اور سب ہی بھوکے تھے۔ کوثر بیگم، ارزنش اور ارکم نے کچن کی ڈائننگ ٹیبل پر کھانا کھایا تھا، جبکہ آیت، امید اور نور مدینہ نے امید کے کمرے میں ہی کھانا کھایا تھا۔ آیت نے بمشکل اسے تقریباً زبردستی چند نوالے زہر مار کروائے تھے اور اب بھی عجیب طرح سے ڈری سہمی اور سب سے خفا سی تھی۔ آیت، میں واپس جا رہی ہوں، آپ نے شاید چودھری مینشن جانا ہے، مجھے اپنے لیپ ٹاپ پر آفس کا ضروری کام ہے، تو میں چلتی ہوں، نور مدینہ کہتے ہوئے اپنا بیگ اٹھا کر اٹھی تھی۔ کس کے ساتھ جاؤ گی؟ آیت نے پوچھا۔ کیب کروا لوں گی، سکون سے کہتی وہ باہر نکلی تھی۔ ارزنش کوثر بیگم کا ہاتھ تھامے انہیں ان کے روم میں لے گیا تھا۔ جب باہر ارکم نے مدینہ کا راستہ روکا، ادھر لاؤنج میں آؤ نور مدینہ، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ ارکم نے بہت اچانک بھوری بوجھل آواز میں، ادھر بھوری لکھا ہوا ہے لیکن ادھر بھاری آنا، ٹھیک ہے، بھاری بوجھل آواز میں اسے پکارا تو نہ چاہتے ہوئے بھی وہ چہرے پر سرد مہری سجائے اس کے پیچھے لاؤنج میں آئی تھی۔ اصل میں کورٹ نے اپنا فیصلہ جو بھی سنایا ہے، اس کے باوجود میں خود کو تم پر مسلط نہیں کرنا چاہتا، تمہیں اسپیس دینا چاہتا ہوں۔ اب تم مجھے بتاؤ، تم رخصتی کے لیے کتنا وقت لینا چاہتی ہو؟ ارکم نے بالکل سادگی اور نرمی سے کہا تو وہ قریب کھڑی بے تاثر چہرہ لیے کسی غیر مرئی نقطے کو گھورے گئی۔ اچھا ایسا کرو، آج سے 2 دن بعد سنڈے کو میں تمہیں لینے آ جاؤں گا، اپنا سامان وغیرہ پیک کر کے رکھنا، اس سے اگلے سنڈے ہی میں جلد از جلد اپنا ریسیپشن دینے والا ہوں۔ وہ تو جیسے سب کچھ طے کیے بیٹھا تھا۔ مدینہ کے پیروں تلے سے زمین ضرور سرک گئی تھی، اس کی رگوں میں غم و غصے کے ابال سے اٹھنے لگے تھے۔ 2 دن تو کیا مسٹر ارکم چودھری، 100 دن بعد بھی میرا یہی فیصلہ ہوگا کہ مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں ہے۔ آپ اپنے لیے اپنے اسٹینڈرڈ کی پڑھی لکھی اور کوئی امیر کبیر لڑکی کیوں نہیں ڈھونڈ لیتے؟ آخر مجھ جیسی معمولی لڑکی میں آپ کو کیا دلچسپی ہے، یا مجھ پر بیجا تسلط قائم کر کے اپنی مردانگی اور جیت کے جھنڈے گاڑنا چاہتے ہیں آپ؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ ارکم کا چہرہ حدت کے باعث سرخ پڑ گیا تھا۔ اب تم کچھ زیادہ ہی بول رہی ہو نور مدینہ، خود سے ہی یہ الٹے سیدھے اندازے لگانا بند کرو اور منہ سنبھال کر بات کرو مجھ سے۔ ارکم نے سنجیدگی سے بلکہ سرد سے لہجے میں بات کی تھی، اس سے منہ سنبھال کر ہی بات کر لیتی ہوں کہ مجھے آپ کے ساتھ نہ رہنا ہے نہ کہیں جانا ہے۔ مدینہ نے اپنا فیصلہ سنایا۔ اچھا، اور کون روکے گا مجھے؟ ارکم اب اس کے اور اپنے بیچ درمیانی فاصلہ
مٹاتا اس کے قریب آیا تھا۔ میں روکوں گی آپ، اس کے الفاظ نے منہ میں ہی دم توڑا تھا جب ارکم نے بالکل اچانک ایک بازو اس کی کمر کے گرد حمائل کر کے اسے ایک جھٹکے سے خود سے لگایا، دوسرا ہاتھ اس کی گردن کے گرد لپیٹ کر اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھتے اسے پوری طرح چپ کروا دیا تھا۔ مدینہ کو لگا اس کے ہونٹوں پر انگارے رکھ دیے گئے تھے، ایسا حدت بھرا لمس تھا اس کا۔ نور مدینہ پوری طرح مچلی تھی، مگر وہ اب آنکھیں بند کیے خود کو ادھر شدت آنا ہے، ٹھیک ہے، خود کو شدت بھرے انداز میں، ادھر شیدے لکھا ہوا ہے، شدہ پتہ نہیں کہاں سے آگے، خود کو شدت بھرے انداز میں سیراب کرنے میں لفظ بہت کھائے ہوئے ہیں، خود کو شدت بھرے انداز میں سیراب کرنے میں مصروف تھا۔ اس کے کلون کی خواص طلب کرتی خوشبو مدینہ کے سینے میں اترتی اس کے سینے میں اس کی سانسیں الجھا چکی تھی۔ نور مدینہ کو لگا آج وہ اس کے وجود کا سارا خون نچوڑ کر ہی دم لے گا۔ وہ اس کی ابتر ہوئی حالت پر رحم کھاتا، خود ہی اسے آزادی بخش گیا تھا۔ اسے اپنی گرفت سے آزاد کیے بغیر اس کے کان میں گمبھیر سرگوشی کی۔ اس کا لمس اس قدر جان لیوا تھا کہ نور مدینہ کو لگا وہ پوری قد سے زمین بوس ہو جائے گی۔ یہ تمہارے کھوکھلے دعوے رہنے تو میری جان کہ اب اس منہ سور طوفان کو کوئی نہیں روک پائے گا، تم تو دور کی بات، آئی سویئر اب تو مجھے خود کو روکنے کا اختیار بھی میرے پاس ہی نہیں، وہ کہہ کر پیچھے ہٹا۔ نور مدینہ کافی دیر تک اپنی اتھل پتھل ہوئی سانسیں بحال کرنے کے جتن میں لگی رہی۔ اس کی سانسوں کی گرماہٹ ابھی تک اسے اپنے ہونٹوں پر محسوس ہوئی تو بھیگی پلکوں سے اس نے ہاتھ کی پشت سے اپنے لب بے دردی سے رگڑے۔ آئی ہیٹ یو ارکم چودھری، آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے چھونے کی؟ آئی ہیٹ یو، وہ بے تحاشا روتے ہوئے چلائی تھی۔ ارکم نے اسے بازو سے جکڑا تھا، وہ بری طرح جٹپٹائی، اپنا آپ اس سے چھڑوانے کی کوشش کرتی رہی۔ ہمت تو بہت کچھ کرنے کی ہے، مگر ابھی فی الوقت اسی ریڈ ویلوٹ کیک نے روح تک سیراب کر دیا ہے۔ وہ اسے باہر گاڑی تک لایا، لہجہ بے تحاشا سنجیدہ مگر معنی خیز تھا۔ اسے فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، وہ سارے راستے گاڑی میں آنسو بہاتی رہی تھی۔ ارکم خاموش رہا، اب جب کہ وہ تازہ کیس ہاری تھی تو اس سے کچھ بھی کہنا قبل اس وقت اور بے فضول ہوتا، تبھی وہ خاموش ہی رہا اور اسے اپنے اندر کا غبار دھو لینے دیا۔ ارکم مدینہ کو فاؤنڈیشن ڈراپ کر کے واپس آیا اور آیت کو اپنے ساتھ مینشن لے گیا۔ اب پیچھے وہ تھی اور اس کے وہم و وسوسے اور خود ساختہ خوف، بلکہ جوں رات گہری ہو رہی تھی امید کا دل چاہ رہا تھا کہ خود کو کہیں چھپا لے یا یہاں سے کہیں غائب ہو کر چھپ جائے۔ ارزنش نے بہت کوشش کی کہ وہ دوبارہ کچھ کھا لے، مگر وہ تو اس کے بیڈ کے پاس آنے سے ہی بری طرح دبک رہی تھی۔ اب بھی جب ارزنش اپنی دانست میں تمام کام نپٹا کر نیم گرم دودھ کا گلاس لیے کمرے میں داخل ہوا تو اس کے ہر اٹھتے قدم کے ساتھ لمحہ بلمحہ اس کا سفید پڑتا چہرہ دیکھنے کے قابل تھا۔ ارزنش بیڈ کی سائڈ ٹیبل تک آیا تھا، ایک گہری نظر اس کی خوبصورت نازک بھرے وجود پر ڈالی، مگر دوسرے ہی لمحے اپنی نگاہوں پر قابو پاتے نگاہیں پھیر گیا۔ یہ دودھ لے لو امید، اور میڈیسن اس کے بعد، آئی سویئر میں تمہیں کسی بھی چیز کے لیے پریشان نہیں کروں گا، نہ کسی چیز کے لیے فورس کروں گا، ارزنش خان نے بظاہر نارمل سے لہجے میں کہا تھا، مگر یہ بات تو وہ بھی جانتی تھی کہ اس کی بات کا کیا پس منظر ہو سکتا ہے، مگر اب امید کو اس بے حس پتھر دل آدمی پر رتی برابر بھی بھروسہ نہیں رہا تھا۔ تبھی چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر بلک کر رو دی، پلیز امید، خدا کے لیے ایک آخری بار مجھ پر اعتماد کر لو۔ ارزنش خان آگے نہیں بڑھا تھا، بس وہیں سے دودھ کا گلاس اٹھا کر اس کے آگے بڑھایا، چلو شاباش، یہ پی لو اور بس میڈیسن لے لو۔ ارزنش خان نے ملتجی لہجہ اختیار کیا تو اس نے کامتے ہاتھوں سے گلاس آخر تھام ہی لیا۔ ٹیبل پر پڑی میڈیسن لے کر دودھ سے تیزی سے نگل لی۔ ارزنش اب اطمینان سے ڈریسنگ تک آیا، الماری میں سے اپنا کمفرٹر نکال کر صوفے تک گیا اور کمفرٹر سر سے لے کر پاؤں تک تان کر سکون سے لیٹ گیا۔ امید نے سرخ پیکی حیرت سے پھیلی آنکھوں سے اسے دیکھا اور گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ وہ ہونکوں کی طرح کافی دیر یوں ہی فضول میں بیٹھی رہی۔ کمر اکڑ گئی تو خیال آیا کہ وہ بھلا کیوں یوں بت بنی بیٹھی ہے۔ ایک نظر پھر اس کی جانب دیکھا جس کی بھاری سانسوں کی آواز سے اسے جلدی اندازہ ہو گیا کہ وہ سو چکا ہے۔ امید نے یہاں تک آنے کے بعد پہلی مرتبہ اپنے سینے سے سکھ کا سانس خارج کیا تھا۔ نہ کوثر بیگم نے اسے کچھ کہا تھا، نہ ارزنش نے۔ دل و دماغ میں خیالات کی یلغار تھی، مگر یہ ان کا کوئی ڈرامہ یا کوئی نیا مکروہ فریب بھی تو ہو سکتا ہے۔ وہ تکیے پر نیم دراز ہوئی، لیکن اگر سچ میں یہ لوگ بدل گئے ہوئے تو مجھے کیا بھاڑ میں جائیں۔ دل و دماغ میں عجیب کھچڑی سی پک رہی تھی۔ وہ بیزاری سے کروٹ بدل گئی اور سونے کی کوشش کرنے لگی، پھر آخر نیند کی دیوی مہربان ہو ہی گئی اور اسے اپنی آغوش میں لے لیا۔ آیت فرید صاحب کی اجازت سے ارکم کے ساتھ چودھری ولا آئی تھی۔ گاڑی گیٹ سے داخل ہو کر ڈرائیو وے پر رکی تو آیت کے دل نے 120 کی رفتار پکڑی تھی، جیسے دل کی دھڑکنیں
ख्वामख़्वाह मुंतशिर सी होने लगीं। इसे इस पागल जुनूनी शख्स का सामना करने का सोचते हुए भी खुद पर घबराहट सी तारी होती महसूस हो रही थी। गाड़ी ड्राइववे पर आकर रुकी तो अरकम भाग कर गाड़ी से नीचे उतरा और आकर आयत की जानिब का दरवाज़ा खोला। आयत खामोशी से बाहर निकल आई। दिल कानों में धड़क रहा था। इसने धीमे से कदम अंदर की जानिब बढ़ाए। अंदर पाकीज़ा बेगम ने इसका पुरतपाक इस्तकबाल किया था। वो थोड़ी देर पाकीज़ा बेगम के पास बैठी, लेकिन वहीं जमी रही। कितना ऑकवर्ड महसूस हो रहा था यूं इनके पास से उठकर मुंह उठाकर इसके कमरे में चले जाना। सो वो बुरी तरह नर्वस होकर अपना माथा रब करती रही। आखिर पाकीज़ा बेगम ने ही इसकी मुश्किल आसान की। तुम बसायर से मिल लो आयत, मैं रात के खाने का इंतज़ाम देखती हूँ, डिनर के बगैर नहीं जाने दूंगी तुम्हें। वो ये बोलकर उठकर किचन की जानिब चली गईं। आयत धड़कते दिल के साथ अपनी जगह से उठी। कदम मन मन जितने भारी हो गए थे। इस शख्स की निगाहों की ताब लाना ही जो ये शेर लाने के मुतरादिफ था। कच्चा के इसके पास खुद चलकर जाना। वो पाकीज़ा बेगम की निशानदेही पर इसके कमरे तक पहुंची थी, मगर कमरे के बाहर दरवाजे पर ही कदम मुंजमद हो गए थे। वो घबरा गई थी, तभी बुरी तरह माथा मसलने लगी। लरसते हाथों से बमुश्किल दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। मुंतज़िर चश्म भी है, कल्ब भी है, जान भी है, आपके आने की हसरत भी है, अरमान भी है। अंदर से दरवाजे के बहुत करीब से शेर पड़ा गया तो आयत का दस्तक देता हाथ लरसा गया। बसायर जो कि दरवाजे के करीब दीवार से टेक लगाए खड़ा था, गहरा मुस्कुराया और इसके लिए दरवाज़ा खुलता चला गया, जिसने सीधा इसके दिल की मसनद पर कब्जा किया था। कमरे में मलका सा अंधेरा था। आयत कन्फ्यूज़ हुई, मगर फिर भी कदम आगे बढ़ाए और दरवाजे की दहलीज पार की, मगर इसे अपने पैरों के नीचे ठंडक और किसी मखमलीन चीज़ का गुमान गुजरा। तभी कमरा रोशन हुआ था। बसायर ने कमरे की लाइट ऑन की थी। आयत की आंखें हैरत से फैल गईं। दहलीज से लेकर इसका तमाम रास्ता फूलों से सजाया गया था। दरो दीवार फूलों से सजा दिए गए थे। फूलों की राह गुजर कुशादा कमरे के कोने तक जाती थी, जहां पर पड़ी टेबल पर फूलों के ढेर के ऊपर केक सजा हुआ था। एक गिफ्ट बॉक्स भी रखा गया था। कमरे में सुर्ख बैलून्स भी थे, जिन्हें देख आयत को अपना पूरा वजूद लरसता महसूस हुआ था। वेलकम टू माई लाइफ लाइन। बसायर की आवाज़ करीब से आई तो आयत ने अपनी घबराहट, शर्म व हया को खुफगी में छुपा कर पीछे मुड़कर इससे बेचारगी से देखा। बहुत अच्छे, मेरा ख्याल है आप बीमार हैं। आप आराम करने की बजाय ये क्या करते फिर रहे हैं? आयत ने इसे डपटा। वो गहरा मुस्कुराता करीब आकर इससे 2 कदम के फासले पर रुका। और मुझे लगता है कि मुझे शफा सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ें करके मिल सकती है। इसने आयत को गहरी निगाहों से तकते हुए एक जज्ब के आलम में कहा और इसकी जानिब अपना हाथ बढ़ाया। आयत ने निगाहें झुका लीं और इसकी चौड़ी हथेली देखी, फिर नरमी से अपना हाथ इसके हाथ में थमाया। बसायर सरशार सा इसीलिए टेबल तक आया, सोफे पर इसके साथ मगर कतरे फासले पर बैठा। आयत के हाथ में नाइफ थमाई। आयत काफ़ी नर्वस थी। कट इट, इसने मोहब्बत भरे गंभीर खा गई मैं इसने मोहब्बत भरे गंभीर लहजे में कहा। और ये किस खुशी में? आयत ने निगाहें झुकाए ही चमक कर कहा था, आपका मेरी मोहब्बत को कबूल करना मेरे लिए किसी आज़ाद से कम नहीं, बस इस खुशी में। वो कहते मुस्कुराया था और इसकी ये मुस्कुराहट बहुत खालिस थी। बसायर ने इसकी हिम्मत बढ़ाई तो इसने लरसते हाथों से वेलकम टू माई लाइफ पर नाइफ रख कर चला दी। आयत ने केक का एक छोटा सा टुकड़ा काट कर बसायर को खिलाया। इस दौरान इसके हाथ की उंगलियां बसायर के लबों से जरा सा टच हुई तो वो जी जान से लरस गई। पलकों के आड़ से लरस कर गालों पर साया फगन होने लगे। जिंदगी में आज से ज्यादा कुछ भी इससे ज्यादा टेस्टी नहीं लगा मुझे, वो भी शरारत से गोया हुआ। तो आयत मजीद सुरख पड़ गई। प्लीज बसायर, वो रुहानसी हो गई। ओके, नहीं तंग करता, मगर गिफ्ट तो खोल कर देखें। बसायर ने इसके लरसते कामते वजूद को कलाई से नरमी से थाम कर सोफे पर बिठाया। नहीं नहीं खोलूंगी मैं, मुझे इसकी ज़रूरत भी नहीं है, आयत ने धीमे से कहा। लहजा बुरी तरह लड़खड़ा गया था। ज़्यादा कुछ नहीं है आयत, बस अपनी लाइफ लाइन के लिए एक हकीर तरीन सा नजराना है। बसायर ने हाथ बढ़ाकर वो बॉक्स हाथ में थामा और इसे खोलकर आयत के सामने किया। आयत बसायर की जानिब देखी गई। दुनिया में किसी मर्द की जानिब से एक औरत को दिया जाने वाला तोहफा इससे ज़्यादा कीमती हो भी नहीं सकता था। जब इसके तोहफे से ये जाहिर हो कि वो इसकी कितनी इज्जत करता है और कैसे इसे बाहिफाजत अपने पास किसी सीप में छुपे सच्चे मोती की तरह दुनिया की निगाहों से छुपा कर रखना चाहता है। वो एक इंतहाई खूबसूरत अरबी इम्तजाज का मैरून कलर इबाया था, जो बेतहाशा स्टाइलिश होने के साथ साथ खूबसूरत और मुकम्मल था। थैंक यू सो मच बसायर, ये मेरे लिए बहुत खूबसूरत और अनमोल है। वो बच्चों की तरह खुश हुई थी और बसायर जो पहले ही इस पर से निगाहें नहीं हटा रहा था, अब भी मबहूत सा इसकी चमकती शर्मीली पाकीज़ा मुस्कुराहट को बगौर देखे गया। आयत ने जब इसकी जानिब देखा तो इसकी निगाहों की तपश से ही घबरा गई। आयत, कल मामा मेरा बाकायदा रिश्ता लेकर और निकाह की डेट फिक्स करने बाबा के पास जाएंगी। मामा तो चाह रही थी अरकम के रिसेप्शन के साथ ही हमारा निकाह हो, मगर मैं अब इस काम में एक दिन की भी ताख़ीर नहीं चाहता, इसीलिए
یہ جو پرسوں جمعہ مبارک آئے گا، میں نے اسی جمعہ کو بولا ہے کہ وہ نکاح کی ڈیٹ اور ٹائم فکس کر آئیں۔ آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ بسائے نے اس کے ہاتھ پر دھیمے سے اپنا ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ خمار آلود بھاری بوجھل سا لہجہ تھا۔ آیت کے صحیح معنوں میں پسینے چھوٹ گئے تھے۔ اس نے بری طرح پہلو بدلا۔ مجھے نہیں معلوم، یہ تو بابا ہی طے کریں گے۔ وہ بات کرتے ہوئے بری طرح گھبراہٹ کا شکار ہوئی۔ بسائے نے دلچسپی سے اس کے کھلتے گلاب سے چہرے پر شرم و حیا کے مختلف رنگ دیکھے۔ منہ زور جذبات تھے جو سمندری لہروں کی طرح دل کے ساحل سے ٹکرا کر سر پٹکتے شور برپا کر رہے تھے۔ ان بے لگام جذبات پر قابو پانا دوپہر ہو گیا تو بسائر بھی گھبرا کر اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ چلے آئیں، گرین ہاؤس چلتے ہیں۔ بسائر نے پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈال کر سرد سی سانس کھینچتے خود کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی۔ چلیں۔ آیت بھی اس کی ہمراہی میں کھڑی ہو گئی اور دونوں پچھلے دروازے سے کوریڈور سے ہوتے کھلے لان میں چلے آئے۔ لان کراس کر کے سامنے ہی گرین ہاؤس تھا۔ وہ اب گرین ہاؤس میں تھے اور آیت انتہائی دلچسپی سے مختلف رنگوں کے پھولوں کو مبہوت سی دیکھ رہی تھی اور وہ اپنے پھول کو پہلے تو آیت نے اگنور کیا، مگر وہ اس کی ان نگاہوں سے کب سے بری طرح نروس ہو رہی تھی۔ پلیز بسائر، مجھے یوں گھورنا بند کریں، آیت نے جھنجھلا کر کہا تو وہ دوسری جانب دیکھ کر گہرا مسکرا دیا، پھر اس کے سامنے آیا اور نرمی سے اس کا ٹھنڈا پڑتا ہاتھ اپنے گرم پرحدت ہاتھوں میں تھام لیا۔ جانتی ہیں آیت، میں کیوں چاہتا ہوں کہ ہمارا نکاح جلد از جلد ہو جائے، بسائر نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے کہا تو آیت لرزتے وجود کے ساتھ ادھر ادھر دیکھتی بمشکل نفی میں سر ہلا گئی۔ کیونکہ میں بہت جلد آپ کو محرم ہستی، محرم دل اور محرم روح بنانا چاہتا ہوں، تاکہ پھر پورے حق سے آپ کو جی بھر کر دیکھ سکوں۔ پھر آپ کو جی بھر کر دیکھتے کسی قسم کا کوئی ملال دل میں سر نہ اٹھائے، جانے کیوں عجیب خدشہ، عجیب دھڑکا سا لگا رہتا ہے کہ کہیں آپ مجھ سے دور نہ چلی جائیں، کہیں ہم الگ نہ ہو جائیں، آپ کو مجھ سے دور نہ کر دیا جائے۔ یہ الفاظ کہتے اس کے ماتھے کی رگیں پھول گئی تھیں۔ تبھی وہ جبڑی بھینچ کر انتہائی اذیت سے بولا تھا۔ آیت نے اس کی جانب دیکھا۔ یہ شیطانی وسوسے اور خدشات ہوتے ہیں، کچھ نہیں ہوگا، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آیت نے نرمی سے کہا تو وہ اس کی جانب دیکھ کر گہرا مسکرایا، پھر ماحول کو ہلکا پھلکا کرنے کے لیے شرارت سے گویا ہوا، انشاءاللہ اب ویسے بھی میں آپ سے دور نہیں رہنا چاہتا، آپ کی قربت کی خاطر۔ بسائر آیت اپنے ہاتھ چھڑا کر چلائی تو وہ کہکہ لگا کر ہنس پڑا۔ آیت خود میں سمٹ گئی تھی، تبھی وہاں ارکم چلا آیا۔ بھائی، ماما کھانے کے لیے بلا رہی ہیں۔ ارکم کے کہنے کی دیر تھی، سب سے پہلے سر تا پیر سرخ پڑتی ہوئی آئی تھی، وہاں سے کھسکی تھی۔ بسائر اس کی پتلی ہوئی حالت دیکھ لائن خراب ہے، مجھے لگتا ہے دیکھنے کے بعد آئے گا ادھر۔ پتلی ہوئی حالت دیکھنے کے بعد دیر تک گہرا مسکراتا رہا۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا۔ ڈنر کے بعد آیت نے واپس جانے کی رٹ لگا دی۔ بسائر نے بہت کہا کہ وہ آیت کو ڈراپ کر دیتا ہے، مگر ارکم نے ایک نہ سنی۔ پھر وہ خود آیت کو فاؤنڈیشن تک چھوڑ کر آیا تھا۔ وہ راکنگ چیئر پر بیٹھی کب سے جھول رہی تھی۔ زندگی کے 4 سال برباد کر دیے، دن رات ایک ایک پل محنت کی، ایک مقام حاصل کیا جس پر کھڑے ہو کر وہ اس کے برابر آنا چاہتی تھی، آ بھی گئی تھی، مگر پھر بھی اسے اس کے غرور کی چوٹی سے منہ کے بل نہ گرا پائی۔ زندگی کے اتنے سال برباد کیے صرف ایک مقصد کے پیچھے بھاگتے کہ ایک شخص کو شکست فاش سے دو چار کرنا ہے، مگر کتنی بری طرح خود منہ کے کھانی پڑی تھی، اور اب وہ کس قدر آسانی سے بھول گیا تھا کہ پرسوں وہ اسے لینے آئے گا۔ رخصتی، ریسیپشن یا شکست فاش، انا و خودداری پر ایسا کاری وار کیا گیا تھا کہ وہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اب بھی اس نے شکست قبول ہی کب کی تھی، اور یہ زخمی شیرنی کی طرح شکست کھائی ہوئی نور مدینہ اس قدر خطرناک ہو چکی تھی کہ ارکم چودھری کو تکلیف پہنچانے کو، اسے شکست دینے کو، اپنے آپ کو بھی برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تبھی فون اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا تھا۔ دوسری طرف آلیان ملک تھا جو اس کے نمبر سے بیڑا کرک ہو گیا جی موبائل کو پتہ دورے پڑنے دوسری طرف سے آلیان ملک تھا جو اس کے نمبر سے فون اٹینڈ کر کے اب سرشار سا تھا۔ ہیلو، کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک، آپ سنائیں مدینہ، اور آپ نے ڈائیورس کا کوئی راستہ نکالا ہے؟ آلیان نے بے چینی سے پوچھا۔ نکالا ہے، مگر رسکی ہے، ساتھ دینا پڑے گا آپ کو۔ میرا نور مدینہ کا لہجہ بے لچک تھا۔ بولے، میں سن رہا ہوں اور میں ہر حال میں ساتھ دینے کو تیار ہوں آپ کا۔ آلیان نے بھی سنجیدگی سے کہا۔ میں اس شخص کا گھمنڈ، غرور، عزت اور اس کی سو کالڈ غیرت خاک میں ملا دوں گی۔ وہ مجھے اپنی عزت کہتا ہے، یہ عزت اسے پوری دنیا کے سامنے اس قدر بھی عزت کرے گی کہ وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ اب اسے اپنی اس سو کالڈ
عزت کی ہی خاطر مجھے چھوڑنا پڑے گا. میں اسے کسی سے نگاہیں ملانے کے قابل نہیں چھوڑوں گی. اس کی اسی عزت کا جنازہ پاکستان کی پورے میڈیا کے سامنے نکلے گا. پورے پاکستان کی میڈیا کے سامنے ایک ہوٹل کے بند کمرے میں سے کسی غیر مرد کے ساتھ نکلنے والی لڑکی کو وہ طلاق دینے پر مجبور ہوگا، نہ کہ اسے اپنی عزت بنائے گا. نور مدینہ نے سرسراتے لہجے میں کہا. وہ غور سے اس کا پورا پلان سنتا رہا. وہ اپنی بات بول کر خاموش ہو گئی تھی. اب بولیں. کورٹ سے شکست ہوئی ہے مجھے، مگر میں اسے برباد کر دوں گی اور اسے بھی اس جیت کی خوشی منانے نہیں دوں گی. میرے پاس ایک ہی یہی رستہ ہے. اگر آپ کے پاس کوئی دوسرا آپشن ہے تو بتا دیں، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا حربہ نہیں ہے جو کہ ارکم چودھری کو اس بات کے لیے مجبور کر دے کہ وہ مجھے اپنی رضامندی سے چھوڑ دے، مجھے ڈائیورس دے دے. ساتھ دیں گے کیا آپ میرا؟ ابھی بتا دیں، نہیں تو مجھے کچھ اور سوچنا پڑے گا. نور مدینہ کا سرد و سپاٹ لہجہ تھا. میں ساتھ دینے کو تیار ہوں. زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ دنیا 8 سے 10 دن گوسپس کرے گی، لوگ باتیں کریں گے، کتنے دن مذاق اڑائیں گے، مگر کب تک؟ آخر لوگ بھول جائیں گے. وقت سب کچھ بھلا دیتا ہے. یہ تماشا بھی دنیا بھول جائے گی. آلیان نے بھی کہا تو وہ ایک لمحہ کو خاموش ہو گئی. ٹھیک ہے، پھر کل ملتے ہیں. اوکے. نور مدینہ نے فون رکھا اور ایک اور نمبر ڈائل کیا جو کہ تیسری رنگ پر اٹھا لیا گیا. اب کی بار دوسری جانب ملک کی مشہور بدنام زمانہ وہ صحافی تھی جو آئے روز اپنے چینل کے لیے کچھ نہ کچھ چٹپٹا ڈھونڈنے کی کوشش میں سرگردہ رہتی تھی. ہیلو شازیہ جی. کون؟ میں ملک انڈسٹریز کے معروف اور نامور بورڈ آف ڈائریکٹرز مسٹر آلیان کے گھر سے بات کر رہی ہوں. ایک چٹپٹی خبر ہے آپ کے لیے. اگر آپ کون اور کیوں کے پخ میں پڑو گی تو میں فون رکھ دوں گی اور یہ خبر بھی نہیں سناؤں گی. مدینہ نے اپنے لہجے میں سسپینس پیدا کیا. وہ کیا؟ جلدی سے بتاؤ بھلا اسے کیا پڑی تھی؟ کیوں اور کیا کے پخ میں پڑنے کی؟ اسے تو اپنی چٹپٹی خبر سے مطلب تھا. تو سنو شازیہ، کل دن 3 بجے ہوٹل گولڈ ایونیو میں مشہور زمانہ بزنس مین آلیان ملک کے ساتھ ان کی کمپنی کی ایڈوائزر مینیجر ہوٹل کے بند کمرے کے پیچھے ملیں گے. آپ کو اگر چینل کے لیے کچھ چٹپٹا چاہیے تو وقت پر پہنچ جانا. یہ بول کر نور مدینہ نے فون رکھ دیا اور پھر سے راکنگ چیئر پر جھولنے لگی. مگر بہت جلدی ہی کچھ غیر معمولی احساس ہوا تو تڑپ کر اٹھ کر کھڑی ہوئی. بیرونی دروازے کی جانب دیکھا تو وہاں آیت کھڑی اپنی پھٹی پھٹی نگاہوں میں بے شمار بے یقینی لیے اسے دیکھ رہی تھی. مدینہ کے ماتھے پر پسینے کے ننھے ننھے قطرے چمکنے لگے. وہ انگلیاں چٹکھاتی بری طرح نگاہیں چرانے لگی. آیت دھیمے قدموں سے چلتی اس تک پہنچی تھی. آیت وہ میں اسے کوئی بات نہ سوچی. چٹاخ آیت کا ہاتھ ہوا میں بلند ہوا اور نور مدینہ کے چہرے پر نشان چھوڑ گیا. وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی. کچھ کہنے کی چاہ میں آیت کے لب پھڑپھڑاتے مگر وہ کچھ بول نہیں پائی تھی. ہاں مگر آنکھوں میں صدمہ، دکھ اور بے یقینی ہلکورے لے رہی تھی. آیت کچھ کہے بغیر وہاں سے جانے لگی. جب نور مدینہ لپک کر اس تک آئی اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا. آیت میری بات سنو پلیز، مجھے معاف کر دیں. میں اسے اتنی آسانی سے جیتنے نہیں دے سکتی. میری اتنے سالوں کا مقصد. ابھی وہ بات کر رہی تھی جب آیت نے اس کے ہاتھ بری طرح جھٹکے اور وہاں سے چلی گئی. پیچھے نور مدینہ تھی اور اس کے کیے گئے گھنونے فیصلے کے وحشت زدہ اثرات. مدینہ کی سسکیاں پوری رات کمرے میں گونجتی رہیں. امید نے دھیمے سے اپنی آنکھیں کھولیں. کافی دیر بیڈ پر غائب دماغی سے لیٹے رہنے کے بعد یاد آیا کہ وہ کہاں اور کیوں ہے. تبھی تیزی سے کمرے کے چاروں طرف نگاہیں دوڑائیں. کوئی نہیں تھا. کمرہ خالی تھا. اس نے سکا سانس لیا اور اٹھ کر بیٹھ گئی. وہ شاید اپنے آفس جا چکا تھا کیونکہ امید ایک بھرپور نیند لینے کے بعد صبح کے 11 بجے اٹھی تھی. وہ فریش ہو کر باہر آئی. پورے گھر میں ہو کا عالم تھا. وہاں جہاں کوثر بیگم کی پارٹار آواز ہر وقت گونجتی رہتی تھی، امید کو سائیں سائیں کرتے گھر سے وحشت سی ہوئی تھی. وہ کچن میں آئی تو حیران رہ گئی. 2 میڈس تھیں جو کام کر رہی تھیں مگر یوں معلوم ہوتا تھا اب بھی پورا کچن اور گھر گندا اور اوندھا پڑا ہے. اس کے کچن میں آنے سے میڈ نے بھاگ کر اس کے لیے ناشتہ بنایا. گرم گرم ناشتے کے مختلف لوازمات اس کے سامنے چن کر رکھ دیے گئے اور وہ پھر اپنے کام میں مگن ہو گئیں. یہ بھی ارزنش کی جانب سے اتنا سخت آرڈر نہ ہوتا تو وہ میڈ بھی اتنا تکلف نہ کرتی. وہ تو ارزنش نے ان کو کہا تھا کہ وہ گھر کے معاملات میں تو کمپرومائز کر لے گا اور کرتا آیا بھی ہے. اب اگر انہوں نے امید کی جانب سے لاپرواہی کی تو وہ انہیں اٹھا کر گھر سے باہر پھینک دے گا. امید نے چپ چاپ ناشتہ کیا. آخر ان کام والیوں کی خبر لینے کو انرجی بھی تو چاہیے تھی. اس نے ناشتہ کیا اور ان کی جانب متوجہ ہوئی. ایک کان ہے، ادھر کان مسنگ ہے، رائٹر بھی کھا جاتی ہیں ورڈ، وہ بھی میری طرح بکھی ہیں. ایک کا نام ہاجرہ اور دوسری کا نام بشرا تھا. یہ تم لوگ کیسے کام کر رہی ہو؟ ایسے کام کیا جاتا ہے؟ یہ تم لوگوں پاپا میں لوگوں کری جا رہی ہوں. لوگ لکھا ہوا کیا ہے سر؟ تیرا دماغ بھوسا ہو رہتا ہے دماغ میں. ہماری اردو کی ٹیچر کہتی ہوتی تھی جب میں غلط پڑھتی تھی نا، وہ کہتی تھی یہ آپ کا دماغ نہیں ہے، انٹیک پیس ہے، ان میں بھوسا بھرا ہوا ہے.
تو اب جب میں غلط پڑھی ہوں تو واقعی بہت صبر ہوا ہے. یہ تم لوگ کیسے کام کر رہی ہو؟ ایسے کام کیا جاتا ہے؟ یہ تم لوگ کام نہیں کر رہی، اپنی جان چھڑا رہی ہو. کتنی بری بات ہے. جس مقصد کے لیے تم دونوں کو رکھا گیا ہے، اگر اس ذمہ داری کو صحیح طرح پورا نہیں کر سکتی تو معاف کرنا، تم لوگ حلال تو نہیں کھا رہی. اگر ایسے ہی کام کرنا ہے تو کل سے مت آنا، میں خود ہی سارا کام کر لوں گی. امید نے سنجیدگی سے کہا تھا. حاجرہ اور بشرا کو ہاتھ پیر، محاورہ یہ ہوتا ہے ہاتھوں پیروں کی پڑ جانا، ٹھیک ہے، تو یہاں غلط لکھا ہے، صرف لکھا ہے ہاتھ پیر پڑ گئے. ادھر ایسے آئے گا. حاجرہ اور بشرا کو تو ہاتھوں پیروں کی پڑ گئی تھی، پھر آئندہ صحیح سے کام کرنے کا وعدہ کیا. اس کے بعد امید نے ان کے سر پر کھڑی ہو کر تمام گھر کی صفائی کروائی، کچن کو سمیٹا. حالانکہ خود بھی کچن کی صفائی میں حصہ لیا. آدھے دن کی محنت تھی جو کہ رنگ لائی تھی. گھر اپنی پہلی شکل میں واپس آنے لگا تھا. سنو بڑی بیگم صاحبہ کدھر ہیں؟ امید نے خود کو کہتے سنا. ان کی طبیعت ٹھیک نہیں، میں انہیں کمرے میں ہی ناشتہ دی آئی تھی اور میڈیسن بھی. امید پوچھ بیٹھی. وہ تو جی مجھے کیا، یعنی یہ جو اور میڈیسن بھی، یہ جو ہے نا یہ امید نے پوچھا، ٹھیک ہے. وہ تو جی مجھے کیا معلوم، صاحب جی خود ہی آ کر دیں گے اپنی والدہ کو. حاجرہ نے کندھے اچکائے. امید نے اپنا دل سخت کرنے کی کوشش کی مگر انسانی فطرت سے مجبور ہوتا ہے، یعنی جو دل ہے، ٹھیک ہے. ادھر لکھا نہیں ہوا، کوئی لائنز مجھے نا صحیح نہیں لگتی، میں پھر اس لیے کلیئر کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے. اس کی فطرت کی نرمی بھی اسے اکسا رہی تھی کہ جا کر دیکھے کہ کوثر بیگم کو کیا ہوا ہے. وہ دھیمے قدم اٹھاتی کوثر بیگم کے کمرے تک گئی. دروازے پر جا کر جھجک سی محسوس ہوئی. کیا پتا ماں بیٹے کا کوئی نیا ڈرامہ ہو، اسے پوری زندگی کے لیے یہاں قید کرنے کا، بے دام غلام بنانے کے لیے، پھر کوئی مکروہ اور فریب. مگر ایک انسان بیماری کا کب تک ڈھونگ رچا سکتا ہے؟ وہ دل میں ہی تانے بانے بنتی رہی. آخر بری طرح چونکی. کان لگا کر سنا. اندر سے کوثر بیگم کی نقاہت بھری آواز سنائی دی. وہ بیماری کے عالم میں شاید کراہ رہی تھیں. اب امید بلا جھجک اندر داخل ہوئی اور ان کے بیڈ تک پہنچی. تیزی سے ان کا جائزہ لیا. ملکہ سا ہولیا. وہ سو رہی تھیں. چہرہ سرخ تھا. بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر مختلف قسم کی ادویات تھیں. کمرے کی حالت بھی ابتر تھی. امید نے ماتھے پر ہاتھ لگا کر دیکھا. وہ بخار کی شدت میں پھنک رہی تھیں. امید کے ان کی یہ درگرو حالت دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہوئے تھے. تائی امی. امید نے ان کا کاندھا ہلایا تو انہوں نے بمشکل اپنی آنکھیں کھولیں. ارے امید تم، وہ نقاہت بھرے لہجے میں بولیں. آپ کو تو بہت تیز بخار ہے. ہاں صبح ارزنش کے جانے کے بعد ہی ہوا، اب آئے گا تو دوا دے دے گا. وہ بمشکل اٹھ کر بیٹھی. امید نے انہیں سہارا دے کر بٹھایا. ناشتہ سائڈ ٹیبل پر جوں کا تو رکھا ہوا تھا. حاجرہ امید نے آواز دی. وہ بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوئی. جی بیگم صاحبہ، ایسا کرو یہ ٹرے واپس لے جاؤ اور بشرا سے کہو تائی امی کے لیے کچھ ہلکا پھلکا بنا دے. میں انہیں واش روم لے کر جا رہی ہوں. اتنا تم ادھر یہ آئے گا اتنے میں، ٹھیک ہے. ادھر ورڈز کہیں نا لائن صحیح نہیں لکھے ہوئے، لائن کا نا فلو خراب ہو جاتا ہے، لائن مزے کی نہیں رہتی. اتنے میں تم ان کے بیڈ کی چادر بدلو. وہ ڈریسنگ کی جانب گئی. حاجرہ ٹرے لے کر گئی اور کچھ ہی دیر میں واپس آ گئی. امید نے کوثر بیگم کا استری شدہ لباس نکالا. واپس مڑ کر ان کی جانب متوجہ ہوئی تو وہ بے آواز آنسو بہانے میں مصروف تھیں. امید خاموشی سے انہیں دیکھے گئی، کچھ بول ہی نہ پائی. امید انہیں سہارا دے کر واش روم تک لے کر گئی. وہ منہ ہاتھ دھو کر لباس بدل کر باہر آئیں. تب تک حاجرہ کمرے کی اچھی خاصی حالت سدھار چکی تھی. بشرا تو اچھا توش ورڈ ہوتا ہے اردو میں بھی، توس نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. بشرا توش اور نیم گرم دودھ کا گلاس لے آئی. امید نے اصرار کر کے انہیں 2-3 پیس کھلائے اور پھر میڈیسن دی. کمرہ سیلن زدہ سا ہو رہا تھا. تائی امی اسمیل آ رہی ہے، باہر صحن میں بہت اچھی دھوپ ہے، ہم دھوپ میں بیٹھتے ہیں. حاجرہ کمرے کی کھڑکیاں دروازے کھول دے گی، کچھ دیر تو یہ اسمیل چلی جائے گی. ویسے بھی یہ پردے وغیرہ تبدیل کر کے اچھے سے کمرہ دھونے والا ہے. امید نے کہا تو وہ جلدی سے اس بات میں سر ہلانے لگیں جیسے جانے کب سے اس قید خانے سے فرار چاہتی تھیں. بشرا ان کا ہاتھ تھام کر انہیں صحن میں لے آئیں. چمچم کرتا گھر دیکھ کر وہ سرشار سی نم آنکھیں لیے آسودگی سے مسکرائی تھیں. پھر کافی دیر وہ دونوں صحن میں بیٹھی رہیں. کوثر بیگم کی طبیعت کافی فریش لگ رہی تھی. ارزنش امید اور کوثر بیگم کی طبیعت کا سوچ کر آفس سے جلدی واپس لوٹ آیا تھا، مگر سامنے کا خوبصورت ترین منظر دیکھ کر خوشگوار ترین حیرت ہوئی. گھر اور کوثر بیگم کی حالت بہت بہتر حالت میں تھی. امید سیب کاٹ کر ان کے سامنے رکھ رہی تھی اور کوثر بیگم خود بھی اصرار کر رہی تھیں کہ امید تم خود بھی کھا لو. السلام علیکم. ارزنش نے سلام کیا اور ادھر ہی چلا آیا. وعلیکم السلام. کوثر بیگم نے بلا آواز نہیں با آواز ہوتا ہے میں غلط پڑھ دیتی ہوں کہیں. کوثر بیگم نے آواز بلند جواب دیا، جبکہ وہ اپنے کام میں یوں مگن ہو گئی جیسے اس نے ارزنش کو دیکھا تک نہیں. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ وہ کوثر بیگم کے پاس بیٹھا. بہت اچھی، بہت بہتر. امید نے بہت خیال رکھا میرا. کوثر بیگم نے بات شروع کی مگر امید نے پہلو بدلا اور اٹھ کر کھڑی ہوئی. میں کھانے کا انتظام دیکھتی ہوں. تائی امی آپ کے لیے پرہیزی کھانا بنوایا ہے میں نے، امید کہہ کر اندر کی جانب بڑھ گئی. وہ دیر تک اس کے
اچھا وہ دیر تک اس کی پیٹ کو دیکھتی رہی، یعنی کوثر بیگم. مجھے لگا شاید ارجنش دیکھتا رہا. مجھے تمہارے فیصلے پر ناز ہے ارجنش، جانے مجھ جیسے گناہ گار کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی ایسی نیکی پسند آ گئی کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے اس نہیں یوز ہوتا، انہوں نے، ٹھیک ہے، انہوں نے امید کی جانب سے تمہارا دل پھیر دیا اور تم اپنے فیصلے پر ڈٹے رہے کہ اسے نہیں چھوڑو گے. نہیں تو مجھ جیسی بد نصیب ماں نے تو تم دونوں کا گھر اجاڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. اللہ تعالیٰ مجھ گناہ گار کو معاف فرما دیں. کوثر بیگم نے اپنے دوپٹے سے اپنی آنکھیں صاف کی. ارجنش کو ان پر ٹوٹ کر پیار آیا. آپ کو اپنی غلطی پر ندامت ہے اور اپنی غلطی کا احساس بھی ہے امی، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے اور اب انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. ارجنش نے ماں کو اپنے مضبوط حصار میں لیا. وہ کچن کی کھڑکی سے انہیں دیکھے گئی. بہت کچھ بدلا لگ رہا تھا. اس نے گہری سانس بھری اور بشرا کی جانب متوجہ ہو گئی. تینوں نے آج کافی دنوں کے بعد کچن میں مل کر کھانا کھایا تھا. ارجنش بات مسکرا رہا تھا اور وقتاً فوقتاً اس کے کمزور ناتواں مگر بھرے وجود پر وار گرفتی بھری گہری نگاہ ڈال لیتا. وہ مکمل طور پر کوثر بیگم کی جانب متوجہ رہی. ماں کے ندامت کے اشکوں نے تمام شکوے دھو ڈالے تھے. جیسے کچھ بھی تھا یتیمی کی زندگی میں بھی کوثر بیگم نے اسے زمانے کی سرد و گرم سے محفوظ رکھا تھا. زبان پھسل گیا، محفوظ کو میں نے محفوظ بنا دیا. اسی ایک پرانی بات یاد آئی. جب چندہ تارا کے ساتھ اسکول جاتے ہوئے محلے کے ایک اوباش نوجوان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، تب کوثر بیگم اس کے گھر جا کر اس کی اچھے سے مرمت کر کے آئی تھیں. اس کے بعد سے کسی میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ ان تینوں کی جانب کوئی آنکھ اٹھا کر دیکھ پائے. چاہے انہوں نے اپنی بیٹیوں جتنی محبت اور توجہ نہیں دی تھی، مگر اس کی حفاظت اپنی بیٹیوں کے برابر ہی کی تھی. تینوں کھانا کھا چکے تو کوثر بیگم نے امید کے چہرے پر واضح تھکن کے آثار دیکھے. وہ واقعی بہت تھک چکی تھی اور اب جان ٹوٹنے لگی تھی. صبح سے اس نے اپنی جان کاموں میں جھونک رکھی تھی. ارجنش، امید بہت تھک گئی ہے، اسے کمرے میں لے جاؤ، آرام کرے گی. میری طبیعت پہلے سے کافی بہتر ہے تو باقی کا میں دیکھ لوں گی، کوثر بیگم نے سہولت سے کہا. لیکن تائی امی، جاؤ میری بچی، آرام کرو، کوثر بیگم نے ٹوک دیا. ارجنش اٹھا اور اس کی جانب اپنا ہاتھ بڑھایا جس کی اس نے نظر انداز کر دیا اور خود اٹھ کر کھڑی ہوئی. وہ دھیمے قدموں سے چلتی کمرے تک پہنچی، مگر ایک زوردار چکر سے پوری دنیا آنکھوں کے سامنے گھوم گئی. وہ جو اس کے پیچھے ہی آ رہا تھا اسے لڑکھڑاتے دیکھا تو لپک کر اسے اپنے حصار میں لیتے سہارا دیا. امید، تم ٹھیک تو ہو نا؟ ارجنش خان کے لہجے میں فکر کی لپک تھی. چھوڑے مجھے، آپ کے سہارے کی ضرورت نہیں مجھے. وہ بنا کر اس کی باہوں میں مچلی. وہ گہرا مسکرایا. جتنا ساس پر مہربان ہوا جا رہا تھا اس کا 1% ہی اس کے بیٹے پر بھی مہربان ہو جاؤ یار. وہ اسے نیچے جھک کر اپنی باہوں میں بھر گیا. امید پوری طرح دل ملائی. بس ایک دن ہی رچانا تھا شرافت کا ڈھونگ. زور زبردستی کرنے کو آ گئے نا، اپنی اوقات پر مجھے نیچے اتاریں اور دور ہٹے مجھ سے. وہ دل ملا کر حقارت بھرے لہجے میں بولی تھی. ہتک و ذلت کے احساس سے ارجنش کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا. ماتی کی پھولی رگیں دیکھ کر ایک مرتبہ تو امید کا بھی حلق خشک ہو گیا تھا کہ اسے اندازہ تھا وہ غصے میں اس کے ساتھ کچھ زیادہ ہی بول گئی ہے اور اس کی کچھ زیادہ ہی بےعزتی کر چکی ہے. ارجنش نے اسے نرمی سے بیڈ پر لٹایا تھا، کمفرٹر کھول کر اس پر پھیلایا. فکر مت کرو، کوئی ڈھونگ نہیں رچا رہا. یہ سچ ہے کہ تمہارے لیے میری محبت کبھی کم نہیں ہو سکتی، مگر یہ بھی سچ ہے کہ میں خود سے اب کبھی تمہارے قریب نہیں آؤں گا. میری قربت سے تمہیں گھٹن ہوتی ہے، خود سے گھن آتی ہے. کیوں؟ ہمارا رشتہ پاکیزگی بھرا حلال اور جائز تھا نا، تو ایک شوہر کے اپنے لیے خالص جذبے اور پاکیزہ احساسات کو ان سنگین الفاظ سے رونتے ہوئے تمہیں ایک نہ ایک دن پچھتاوا ہوگا. امید، اسی لیے میں اس وقت کا انتظار ضرور کروں گا. امید، ارجنش خان، جب تم تڑپو گی، میری قربت کے لیے ترسو گی، میرا لمس خود پر پانے کو، مگر میں پھر بھی تمہاری طرف پیش قدمی نہیں کروں گا جب تک تم خود چل کر میرے پاس نہیں آؤ گی. اور یہ میرا وعدہ ہے تم سے کہ وہ وقت ان قریب اور جلد ہی آئے گا. امید، ارجنش خان، اس نے انتہائی درستگی سے کہا تھا اور اتنی ہی تیزی سے کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا. امید نے اپنا سر جھٹکا. بھلا اس آدمی کی بے فضول باتوں کی اسی کیا پرواہ تھی؟ وہ جتنی تھکی ہوئی تھی بہت جلدی نیند کی وادیوں میں اتر گئی. رات کے 9 بجے اس کی آنکھ کھلی. وہ اٹھ کر بیٹھی. کمرہ خالی بھائیں بھائیں کر رہا تھا. وہ واش روم جا کر فریش ہو کر آئی. اس نے ادھر ادھر دیکھا. صوفہ بھی خالی تھا. کیا وہ ایک مرتبہ بھی کمرے میں نہیں آیا تھا؟ ٹیبل سے اس کا لیپ ٹاپ اور چارجر وغیرہ بھی غائب تھا. الحمدللہ. امید باہر نکلی. پھر سے بھوک محسوس ہوئی تو کچن میں گئی. کچن کافی بہتر حالت میں تھا. کوثر بیگم نے بعد میں صاف صفائی کروا دی ہوگی. فریزر سے نکال کر ہلکا پھلکا پاستا گرم کر کے کھایا. وہ بری طرح بیزار اور بوریت کا شکار ہوئی تھی. اتنے آرام اور بھرپور نیند لینے کے بعد دوبارہ جلد نیند کا آنا سوئی مرنا شروع ہو گئی. میں سانس چڑھ رہی ہے. نیند کا آنا بھی ناممکن میں سے ممکنات. سوری کدھر تھی میں؟
दोबारा जल्द नींद का आना भी नामुमकिनात में से एक था। वो भी इस हालत में। वो कौसर बेगम के कमरे तक गई थी। दरवाज़ा हल्के से खोल कर देखा तो वो आराम कर रही थी और गहरी नींद में थी। वो कहाँ होगा, इसे ख्वामखाही तजस्सुस होने लगा। अब इसके कदम अपने पहले वाले कमरे की जानिब बढ़े थे। रात के वक्त वो भटकी रूह बनी इधर उधर घूम रही थी। हस्बे तवक्का इसके कमरे के अध खुले दरवाजे से वो इसे सोफे पर नीमदराज दिखाई दिया। वो बिल्कुल दबे कदमों से आगे बढ़ी थी। वो लैपटॉप गोद में रखे थक कर वही नीमदराज हुआ अब ऊँग रहा था। वो जानबूझकर अपने ड्रेसिंग तक गई थी। ड्रेसिंग का डोर खोला तो अर्जनिश की आंख खुली थी। अपने सामने इसे ड्रेसिंग में कुछ ढूंढते देखा तो उठकर सीधा हुआ। बेड़ा गर्क हो गया है। मैंने कोई नेट वीडियो ड्रॉप करनी। पक्का पक्का मिल गया, मुझे मिल जाएगा। आलिया नहीं। लो जी, मुबारक हो, मिल गया। लड्डू बांटो। हाँ, अर्जनिश की आंख खुली थी। अपने सामने इसी ड्रेसिंग में कुछ ढूंढते देखा तो उठकर सीधा हुआ। क्या हुआ उम्मीद, तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? कुछ चाहिए तुम्हें? इसने बेतासुर सादा से लहजे में पूछा। चेहरे पर संजीदगी थी। कुछ नहीं, उम्मीद ने लापरवाही से कहा। इसने सर को हल्का सा खम दिया और वो फिर से अपने लैपटॉप में मसरूफ़ हो गया था। उम्मीद ने ड्रेसिंग से अपना पुराना आरामदाह सूट निकाला और बाहर जाने के लिए वापस मुड़ी। हाथों में सूट था तो बेड का कोना देख नहीं पाई जिससे पाँव पर बुरी तरह ठोकर लगी। आह, उम्मीद के मुँह से चीख बरामद हुई। औंधे मुँह ज़मीन बोस होती जब अर्जनिश ने लपक कर इसे बड़ी मुश्किल से संभाला था। इसे कमर से थाम कर बेड पर बिठाया। इसे शदीद जोर का झटका लगा था कि उम्मीद के चेहरे पर तकलीफ़ के आसार थे। तुम्हें तकलीफ़ क्या है उम्मीद? अंधेरे नहीं, मैं अंधी हो गई हूँ। अंधियों की तरह चलती हो, ये भी अच्छा है कि गिरते पड़ते रहो, फिर जब संभालने को या सहारा देने को करीब आओ तो दूसरों को गलत समझो और बेनक्कत सुना डालो। वो फुंकार कर बोला और अपने दिल की भड़ास निकाली। मुझे दर्द हो रहा है अर्जनिश। उम्मीद ने पहलू में हाथ रखते सिसकी भरी। अब की बार अर्जनिश सही मायनों में बौखला गया था कि कहाँ दर्द हो रहा है, ज़्यादा दर्द हो रहा है उम्मीद? बेबी तो ठीक है ना? वो घबरा गया था। तभी इसे चेहरे से थाम कर इसका रुख अपनी जानिब किया। मेरा पाँव, वो रो दी थी। अर्जनिश खान ने झुककर इसका पाँव देखा जिससे छोटी उंगली से खून बह रहा था। वैसे भी दोनों पाँव पर सूजन हुई थी। चलो कमरे तक चलो, मैं ड्रेसिंग कर दूंगा, अर्जनिश खान ने कहा और इससे दूर हटा। मगर वो टिस से मिस नहीं हुई। भला इतने दर्द और चोट में वो कैसे अपने पाँव पर चल सकती थी, बल्कि दर्द से दोहरी होती। वो रोए गई। अर्जनिश खान ने बेबसी से अपने लब कुचले। कुछ भी कहे सुने बगैर इसे फिर से बाजू में भरा और कमरे तक लाया। इसे बेड पर बिठाकर किचन से फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आया। उंगली से खून साफ करने लगा तो वो मछली कितनी नखरे उठा रहे। वाह वाह, हमारे इधर मांस उतर से तो घर में किसी को परवाह नहीं होती। और छोटी उंगली पे जख्म आया तो इतनी बेचारी नखरे दिखा रही है। कभी इसी घर में मेड की तरह काम करती होती थी। बस कहते हैं इंसान नखरे वहाँ ही दिखाता है जहाँ उसको पता हो कि हमारे उठाए जाने हैं। उसको पता है, इसलिए दिखा रही है। अर्जनिश, मुझे दर्द हो रहा है। वो फिर सिसक पड़ी और इसका हाथ दबोच लिया। अर्जनिश ने नरमी से इसके हाथ पीछे किए और जितना हो सका इतनी आराम से ड्रेसिंग कर दी। इसे थोड़ी सी राहत मिली थी। तुम्हारे पैर पर इतनी सूजन क्यों है? अर्जनिश ने इसे बाजू से थाम कर बेड पर लिटाते पूछा। बीपी हाई की वजह से, इसने निगाहें चुराते अपना कारनामा बताया। अर्जनिश ने एक अफसोस भरी निगाह इस पर डाली और इसकी मेडिसिन वाले शॉपर से पाँव की मसाज की ट्यूब निकाली। अब वो इसके पाँव की जाने बैठा, इसके पाँव की हल्की हल्की मसाज करने लगा। उम्मीद को काफ़ी सुकून मिला था, तभी पुरसुकून होकर लेटी रही। वो जो पहले बहुत ज़्यादा बेचैनी महसूस कर रही थी, अब सुकून मिलने पर फिर से गहरी नींद में चली गई। अर्जनिश ने इस पर कम्फर्टर दुरुस्त करके फैलाया और एक गहरी सांस भरता फिर सोफे की जानिब चला गया। नूरी मदीना अपने कमरे में बंद थी। सुबह ऑफिस के लिए तैयार होकर निकली और पूरा दिन ऑफिस में बेचैनी से गुजारा। 2:30 बजे के करीब वो प्लान के मुताबिक ऑफिस से निकली थी। ज़मीर की आवाज़ें बार बार इसकी रूह को झंझोड़ रही थीं। अंदर से आती आवाज़ें इसे इसकी भयानक और
भयानक और मकरूह इरादों से बाज रखने के लिए वार्निंग दे रही थीं, मगर वो होटल में चली आई। नूरे मदीना धड़कते दिल, कांपती टांगों के साथ होटल के इस कमरे में दाखिल हुई थी और अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया। रो रो कर आंखें धुंधला चुकी थीं। आज वो खुद अपनी इज्जत का जनाजा निकालने यहाँ तक अपने पाँव पर चलकर पहुँच चुकी थी। अब भी कमरे में मलगचा सा अंधेरा था और आलियान मलिक बिल्कुल सामने रॉकिंग चेयर पर बैठा झूलता इसे ही देख रहा था, मगर अंधेरा होने की वजह से वो इसका चेहरा ठीक से देख नहीं पाई। नूरे मदीना की आंखों में मिर्चें भरने लगीं। आलियान कुछ बोल नहीं रहा था, सिर्फ संजीदगी से इसे देखे गया। बहुत जल्द बाहर से शोर शराबे की आवाज़ें आने लगीं और हलचल हंगामा सा बर्पा हो गया। बहुत ही ज़ोर से दरवाज़ा धड़धड़ाया जाने लगा तो नूरे मदीना को लगा इसका दिल गम और अपने घनौने से अमल पर पछतावे के एहसास से फट जाएगा। वो बिलक बिलक कर रो दी, आलियान ये सब गलत है, मैं ये बदनामी बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी, मर जाऊंगी, प्लीज़ सेव मी। टूटे फूटे अल्फाज मुंह से अदा होने लगे। सामने बैठा शख्स रॉकिंग चेयर से उठकर इस तक पहुंचा। वो अंधेरे से कदरे रोशनी में आया तो वो चेहरा देखकर नूरे मदीना का दिल किया डूब के मर जाए। इस वक्त इसे दुनिया का कोई भी शख्स मिलता और लानत मलामत करता तो इसे इतना सदमा न पहुंचता जितना इस वक्त अरकम चौधरी को अपने सामने होटल के इस बंद कमरे में अपने सामने पाकर हुआ था। कितना फासला है। नूरे मदीना ने बेयकीनी से अपने सामने खड़े अरकम चौधरी को देखा, जो खून आशाम बला ही कह सकते हैं, वैसे इधर बला नहीं बैठे है, ठीक है। मैंने कभी कभी मैं ना राइटर बन जाती हूँ अपने से लफ्ज़ ऐड कर देती हूँ। खून अशाम लाल अंगारा निगाहों से तनी रगें और बिंचे हुए जबड़े लिए इसे घूर रहा था। मदीना का चेहरा शर्मिंदगी, नदामत, सामने खड़े शख्स के खौफ व दहशत से लट्ठी की तरह सफ़ेद पड़ चुका था। इसकी निगाहें इस वक्त यूँ थीं जैसे मदीना को निगाहों से ही जलाकर भस्म कर देगा। मदीना चेहरा हाथों में छुपाकर फूट फूट कर रोती ज़मीन पर बैठती चली गई। दरवाज़ा एक मरतबा फिर बुरी तरह पीटा जा रहा था, मगर जल्द ही बाहर एक हंगामा सा बर्पा हो गया। शाजिया चूँकि होटल इंतज़ामिया और गार्ड से चुप चुपा कर एक विजिटर की हैसियत से यहाँ तक पहुँची थी। अब अरकम के फ़ोन कर देने पर होटल इंतज़ामिया और गार्ड्स वहाँ आकर इससे पूछगिछ कर रहे थे। अरकम ने इधर ना लाइन ख़राब लिखी हुई है, इधर आना है। अरकम ने खून इशाम निगाह, हाँ यही आएगा। अरकम ने एक खून अशाम निगाह नूरे मदीना के नाजुक शिकस्ता खुर्दा वजूद पर डाली और अपनी कनपटियाँ सहलाता बेरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ गया। दरवाज़ा खोलकर वो बाहर आया था। व्हाट्स रॉन्ग विद यू, ये क्या हो रहा है यहाँ? इतना बड़ा होटल है और ये सर्विसेज, इतना नाकिस इंतज़ाम, क्या तमाशा लगा रखा है आप लोगों ने यहाँ पर? क्या मैं पूछ सकता हूँ मेरा दरवाज़ा इस कदर बदतमीज़ी से कौन और क्यों नॉक कर रहा था? गेस्ट के आराम का ख्याल है या नहीं आप लोगों को? क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं आप लोग? आखिर कौन सी क़यामत टूट पड़ी जो ये सारा तमाशा लगा रखा है? अरकम की कहर आलू दहाड़ पूरे कॉरिडोर में गूंजी तो सबको साफ सूख गया। अरकम ने अपना सारा गम व गुस्सा इन पर निकालने की नाकाम कोशिश की। देखिए, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मुझे खबर मिली थी कि इस रूम में मशहूर ज़माना बिजनेसमैन मिस्टर आलियान मलिक अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ठहरे हैं। शट अप, जस्ट शट अप एंड शट योर माउथ। ये क्या बकवास कर रही हैं आप? होश में तो हैं? अरकम चिल्लाया। मैनेजर को सूरत हाल अपने हाथों से निकलती महसूस हुई तो इसने होटल के मालिक को फ़ौरन फ़ोन किया। तभी इससे सामने वाले रूम से आलियान संजीदगी की भरा चेहरा लिए निकल कर बाहर आया था। ये क्या तमाशा लगा रखा है आप लोगों ने? यहाँ बिजनेस मीटिंग चल रही है, किसी की पानी पी के गला थर कर रही थी। किसी के आराम का ख्याल है आप लोगों को? जो उल्टा ये बकवास कर रही हैं आप। आलियान मैनेजर की जानिब देखकर दहाड़ा था। सॉरी मिस्टर आलियान, सॉरी मिस्टर अरकम, हमारी नाकस सिक्योरिटी की वजह से आपको इतनी तकलीफ हुई, मैं मुआज़रत ख्वाह हूँ आपसे। मैनेजर ने गार्ड्स को खूंखार निगाहों से घूरते हुए कहा, मगर अरकम का दिमाग तो पूरी तरह घूम चुका था। तभी इस जर्नलिस्ट की जानिब मतवजा हुआ। यू मिस शाजिया, सॉरी लेकिन मैं बोलने पे मजबूर हो गई और ना मैंने बताना पिछला लम्ब से एक सीट था ना, उसमें जैन की जो हीरोइन थी ना, उसका नाम मेरे वाला था। और जो ना एक मेरे ख्याल से सोबिया आई थी या आलिया आई थी, आई डोंट नो कौन थी वो, मेरी छोटी बहन का नाम था। और अब देखो मेरी मामा का नाम आ गया। देखो सारे घर वाले, मुझे लगता है नावलों में मिल जाने हैं मेरे घर वाले मुझे। तो मुझे भाई अच्छा लगता है जब नावल में मेरा या किसी मेरे रिलेटिव का नाम है। मैं तो पता नहीं क्या रिलेटिव का नाम है, मुझे बहुत ऐसे फील होता है। ओह माय गॉड, लाइक आई एम अ नॉवल हीरोइन कि मुझे बहुत ज़्यादा स्पेशल फील होता है। आई डोंट नो सबको होता कि नहीं, मुझे होता है। यू मिस शाजिया, जिस रूम को आप चाहियों की तरह दड़दड़ा रही हैं, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, यहाँ मैं और मेरी मिसेस ठहरी हुई हैं। मैं मतलब अरकम चौधरी ख़ानदान का तो आपने नाम सुना ही होगा। मिस्टर आलियान सामने वाले रूम में अपनी बिजनेस मीटिंग में बिजी हैं। आप बताएं आपको क्या तकलीफ़ है?
الحمدللہ، ارکم نے گھبرا کر کہتے اس کی طبیعت اچھی خاصی صاف کی تو وہ یہ کیا گئی. آئی ایم سوری مسٹر ارکم چودھری، پلیز مجھے معاف کر دیں. مجھے لگتا ہے آپ کی کسی دشمن نے مجھے غلط انفارمیشن دی ہے. میں معافی چاہتی ہوں. وہ منمنائی مگر آریان کی دہاڑ نے اس کی بات بیچ میں ہی اچک لی. وٹ سوری؟ بھاڑ میں گئی آپ کی سوری. 2 ٹکے کے چینل اور اخبار کے لیے آپ کسی کی عزت اچھالنے یہاں تک چلی آئیں. شیم آن یو. ویسے بھی میں اگر اس ہوٹل کے روم میں اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ بھی ہوتا تو آپ ہوتی کون ہیں یوں کسی کی ذاتیات میں گھسنے والی. حد تک اس دعوے پر میں آپ کو یہ کیا ہوتا ہے حد تک عزت؟ حد تک عزت کے دعوے پر میں آپ کو کوریڈور نہیں کورٹ تک گھسیٹوں گا. سمجھیے آپ؟ وہ کوریڈور تک اس کو کیوں گھسیٹے گا؟ ہاں یہ مجھے کوئی نا پلیز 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 کمنٹ میں بتانا حد تک عزت کا کیا مطلب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ غلط لکھا ہوا ہے. آلیان چلایا تو اب صحیح معنوں میں اس کے پسینے چھوٹ گئے تھے. آئی ایم سوری مسٹر آلیان، پلیز مجھے معاف کر دیجیے. ایکچولی مجھے کسی نے کہا تھا ایسا کرنے کو. وہ شاید آپ کے دشمن یا بزنس ارائیول کی چال ہوگی. آپ کے خلاف پلانز میں معافی آپ کے خلاف آگے یہ ایکسٹرا ورڈ پلانز نہیں ہیں. ٹھیک ہے، آپ کے خلاف میں معافی مانگتی ہوں آپ سے بھی اور مسٹر ارکم آپ سے بھی. وہ اب منت سماجت پر اتر آئی تو بمشکل معاملہ رفع دفع ہو پایا. مینیجر نے بھی خوب دل کی بھڑاس اس پر نکالی اور وہاں سے جانے دیا. سب وہاں سے چلے گئے تو آلیان ارکم کی جانب بڑھا جو سرد و سپاٹ چہرہ لیے زمین پر نگاہیں گاڑے کھڑا تھا. شکریہ مسٹر آلیان، بر وقت آپ نے مجھے اطلاع دے کر میری مسز کو یہ بے وقوفانہ حرکت کرنے سے روک دیا. آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں مسٹر ارکم. معافی تو مجھے مانگنی چاہیے آپ سے، دیر سے ہی صحیح، مگر احساس ہوا کہ آج اگر میں کسی کی عزت کی طرف میلی نگاہ سے دیکھتا تو کل کو میری عزت بھی محفوظ نہیں رہ پائے گی. یہ دنیا تو ایمال کی کھیتی ہے، جو بوگے وہی تو کاٹنا پڑے گا. مسز ارکم کچھ زیادہ ہی ناراض ہیں آپ سے. ہوپ سو آپ جلد منا لیں گے انہیں. آلیان نے ایک شکست خوردہ مگر آسودہ سی مہربان مسکراہٹ لیے ارکم سے ہاتھ ملایا. ارکم نے بھی بلا تاخیر اس کا ہاتھ تھام لیا. آلیان وہاں سے سرخرو ہو کر رخصت لے کر چلا گیا کہ آج اس نے کسی کی عزت کا پاس رکھتے اس کی حفاظت کی تھی جس پر اس کا ضمیر بے تحاشا پرسکون تھا. وہ کافی دیر وہیں کھڑا اپنی کنپٹیاں سہلاتا رہا. گہرے گہرے سانس بھر کر اپنے غم و غصے پر قابو پانے کی کوشش کی. تب وہ واپس مڑا اور اندر گیا. وہ یوں ہی کارپیٹ پر بیٹھی اپنے گنونے عمل اور سوچ پر ماتم گنا تھی. ارکم نے ایک تلخ چبھتی ہوئی سی نگاہ اس کے فیروزی فراق پاجامے میں ملبوس نازک دلکش مگر بے رحم سراپے پر ڈالی. نور مدینہ کے اب بھی آنے والے وقت کے بارے میں سوچ کر رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے کہ اگر وہ سب کچھ ہو جاتا تو کیا ہوتا. ارکم نے واپس روم میں آ کر اپنا موبائل وغیرہ اٹھایا. اٹھو فوراً، ہمیں نکلنا ہے یہاں سے، ارکم نے بے تاثر لہجے میں کہا تھا اور اپنی چیزیں سمیٹتا. نور مدینہ میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہو پاتی. تبھی ارکم دانت پیستا آگے بڑھا اور اس کے بازو سے اسے دبوچ کر اپنے روبرو کھڑا کیا. اس کی لال انگارہ شعلے بڑکاتی نگاہوں میں دیکھ کر مدینہ کو جھرجھری سی آئی تھی مگر اسے یہ تکلیف زیادہ دیر برداشت نہیں کرنی پڑی کہ وہ اسے بازو سے سیٹتا باہر لایا تھا. ہوٹل کے مختلف راستوں سے گزرتے وہ اسے گاڑی تک لایا اور گاڑی کا دروازہ کھول کر دھکیلنے کے انداز میں اسے گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر تقریباً پٹکا تھا. نور مدینہ پھر سے اپنی بے بسی اور کمائیگی پر جی بھر کر آنسو بہانے لگی. وہ جھٹکے سے آ کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھا اور پوری طاقت سے دہاڑ کر کے دروازہ بند کیا اور نور مدینہ بھی خوفزدہ ہو کر اچھل کر دروازے سے لگ گئی. تمام راستے گاڑی میں ایک دابیز خاموشی چھائی رہی. نور بے آواز آنسو بہاتی اپنے خالی ہاتھوں کی جانب دیکھے گئی. اس کے آنسو اس کی ہتھیلیوں کو ترک کرتے رہے. جن راستوں پر گاڑی دوڑ رہی تھی وہ انجان راستے تھے. نور مدینہ کو حیرت ہوئی مگر خاموشی میں ہی اپنی عافیت سمجھی. وہ اس بات سے زیادہ پریشان تھی کہ یہ سرپھرا آخر اسے کچھ بول کیوں نہیں رہا. چیخے چلائے اور اپنے دل کی بڑاس نکال لے، آخر کچھ بولتا کیوں نہیں. یہ خاموشی کسی بھری بونچال نما طوفان کے آنے سے پہلے کی خاموشی بھی تو ہو سکتی تھی. اور یہ سوچتے ہی تو نور مدینہ کا دل بیٹھتا جا رہا تھا. تبھی دل کی دھک دھک کانوں میں سنائی دے رہی تھی. ارکم بالکل خاموشی سے تیز ترین ڈرائیو کر رہا تھا. راستے میں 2-3 مرتبہ گاڑی بے قابو ہو کر مجھے لگا اسٹیئرنگ ہاتھ سے چھوٹ گیا، ایسے کوئی لائن ہوگی. بے قابو ہو کر ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا تھا مگر اس کے سر پر تو جانے کون سا جنون سوار تھا جسے کسی چیز کی پرواہ ہی نہ ہو، فکر ہی نہ ہو. گاڑی چھٹکے سے ایک ڈرائیو وے پر رکی تو نورے نے سر اٹھا کر، نور لکھا ہوا ہے، نورے یہ سوال پڑھ رہی ہوں نا میں پریام وہ عشق پریام میں، تو اس لیے بار بار نورے نکل رہا ہے، سوری. نور نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا. وہ خوفزدہ ہوئی کہ یہ چودھری ولا کا پورچ بالکل نہیں تھا. ارکم گاڑی سے اترا اور باہر کھڑے ہو کر نور کے
अच्छा। नूर के गाड़ी से बाहर निकलने का इंतज़ार करने लगा, मगर वो ढीठ बनी बैठी रही तो अरकम ने फिर गुस्से से गाड़ी का दरवाज़ा खोला और इसे बाहर घसीटा। ये आप मुझे कहाँ ले आए हैं? प्लीज़ छोड़ें मुझे पाकीज़ा मामा के पास जाना है। आहिर होंठों का कुफल टूटा तो अब की बार नूर ने मुल्तजी लहजा इख्तियार किया, मगर वो सुन कब रहा था। इसका रुख तो अंदर की जानिब था और वो तो नूर मदीना को भी अपने साथ घसीटता ले जा रहा था। नूर की कोई इल्तिजा आह सिसकी इसे शायद सुनाई ही नहीं दे रही थी। इसकी खींचा तानी में इसकी शॉल बाहर लाउंज में गिरी थी। हिजाब भी खुलकर बिखर गया, जूड़ा भी खुलकर सारे बाल कंधे से आगे की तरफ बिखरे थे। क्यों? वो उसके साथ तशद्दुद कर रहा था, लेके ही जा रहा था। वो यहाँ पर धमाल डाल रही थी जो उसकी चद्दर भी गिर गई, दुपट्टा हिजाब भी खुल गया, बाल भी खुल गए। हद हो गई है, धमाल में भी नहीं लोगों के बाल खुलते। अंदर लाकर भी वो इसे हनूस खींच रहा था। कॉरिडोर में से गुजर कर एक बेडरूम में दाखिल हुआ और अपने पीछे दरवाज़ा लॉक करता कमरे के बीच आकर इससे बेदर्दी से बेड पर पटका। वो औंधे मुंह बेड पर गिरी थी और फूट फूट कर रो दी। अरकम इधर से उधर चक्कर लगाता अपनी पट्टियाँ से लाकर अपने सीने में भड़कते अलाव को बुझा देने की कोशिश में था। मदीना की शामत आई थी जब जाने क्या सोचकर वो दरवाजे की जानिब बढ़ी और इसे खोलने की कोशिश करने लगी। तब अरकम की बर्दाश्त की हर हद पार हुई थी। वो चटपटा कर इस तक पहुंचा था, इसका रुख अपनी जानिब घुमाया। चटाख चटाख चटाख। मुझे मज़ा आया इसलिए मैंने 3 दफ़ा पढ़ा, लेकिन थप्पड़ एक ही पढ़ा, ठीक है। अरकम का हाथ उठा था और नूर के चेहरे पर निशान छोड़ गया। वो गाल पर हाथ रखे फटी फटी निगाहों से इसे देखे गई। ये थप्पड़ मैंने अपनी बीवी के मुंह पर नहीं मारा, इस बेटी के मुंह पर मारकर इसे होश दिलाने की कोशिश की है, जिसकी नानी ने आधी रात को अपनी जान पर खेल कर इसे अपने घर की दहलीज पार कर जाने का हुक्म दिया था। मिसेस नूर मदीना, सिर्फ एक सवाल का जवाब दो मुझे। वो किस लिए अपनी जान पर खेल गई थी? इस रात आधी रात को क्यों तुमने हवेली की दहलीज तन्हा पार की थी? क्यों? वो इसकी आंखों में आंखें डालकर दहाड़ा था। नूर मदीना पथराई हुई निगाहों से गाल पर हाथ रखे इसी पीकी सुर्ख निगाहों से दिखी गई। कहने को बचा क्या था इसके पास? इसके सवाल का जवाब नहीं था आज। तब अरकम ने आगे बढ़कर इसके बाजू झंझोड़े थे। मैं कुछ नहीं, मुझे लगा नूर मदीना का डायलॉग है और वो अड़ रही है शायद, सॉरी। मैं कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे नूर, जल्दी बोलो, मुंह खोलो और बताओ मुझे, इस रात वो बूढ़ी जान क्यों अपनी जान पर खेल गई थी? वो फुंकारा था और नूर मदीना को लगा वो बेजान हो जाएगी। मेरी इज्जत की हिफाजत के लिए। हिचकियों के साथ रोने के दौरान वो मुश्किल ही बोल पाई थी। बहुत तल्ख जवाब था इस सवाल का कि नूर मदीना का हलक तक कड़वा हो गया था और एक मर्तबा फिर अपनी नानी का सोचकर इसका दिल किया अब डूब मरे। तब अरकम ने अपने दाएं हाथ से इसका जबड़ा दबोचा था। नो, यू आर रॉन्ग, डैम इट। तुम्हारी नहीं, मेरी इज्जत की हिफाजत के लिए। मेरी गैरत, मेरी इमानत थी इनके पास, इसकी हिफाजत के लिए वो अपनी जान पर खेल गई, तुम्हारी जान तक दाव पर लगा दी और आज तुमने इसी इज्जत का भरे बाजार में तमाशा लगाना चाहा। नूर मदीना, शेम ऑन यू। वो फुनकार कर कहता इसे बेजान कर गया। इससे घिनौने मंसूबे से तो अच्छा था इस रात तुमने हवेली की दहलीज ही पार ना की होती। नूर, तुम्हारे वो हैवान कज़न अरकम चौधरी की इज्जत को पामाल करते बात कम अज़ कम घर की 4 दीवारी में तो रहती, मगर तुमने तो पूरे मुल्क की मीडिया के सामने खुद को बेपर्दा बेइज्जत करने की ठानी। अंजाम जानती हो इसका नूर मदीना कि यहाँ हमारे माशरे में मर्द की गैरत को ललकारने का अंजाम क्या होता है? कत्ल तक हो जाते हैं। अगर रवायती मर्द होता तो तुम्हें इसी होटल के रूम में जिंदा दरगोर कर आता जिसमें तुमने मेरी इज्जत का तमाशा बनाने की कोशिश की। अरकम के अल्फाज नहीं थे, पिघला हुआ सीसा था जो नूर को लगा वो इसके कानों में उंडेल रहा है। नूर का दिल किया वो अपने कानों पर हाथ रख ले, या कम अज़ कम आज काश इसकी कुव्वत समात ही छिन जाए। और एक बात बताओ मिसेस अरकम चौधरी, तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि इस हादसे के बाद मैं तुम्हें डाइवोर्स दे देता? कभी भी नहीं, भूल है तुम्हारी। हाँ, मगर तुम और तुम्हारे किरदार सारी ज़िंदगी के लिए अपनी नस्ल, अपने ही बच्चों और ख़ानदान के लिए एक सवालिया निशान बनकर रह जाता। ठीक कह रहा हूँ ना मैं? अरकम का एक एक लफ्ज़ सच था। नूर मदीना दीवार का सहारा लेकर ज़मीन पर बिखरती चली गई। वो बिलक बिलक कर रो रही थी और इसकी हिचकी भी बन चुकी थी। अरकम इस पर एक नज़र डालकर कमरे से बाहर निकलता चला गया था। रात के 10 बज चुके थे। वो बाहर सड़कों की खाक छानता फिर रहा था। इस पर हाथ तो उठा दिया था मगर अब पछता रहा था। अगर इतने सब्र व तहम्मुल से काम लिया था तो अगर थोड़ा और बर्दाश्त कर लेता तो क्या था? कम अज़ कम खुद की निगाहों में सरखुरू तो हो जाता। मगर
نکلا وہی روایتی مرد۔ غیرت پر بات آئی تو بلبلا اٹھا اور اس پر ہاتھ اٹھا بیٹھا۔ رات وہ سکون سے لیٹا ہوا تھا۔ اوئے اللہ ارکم، یعنی چلو غلطی بھی لڑکی کی تھی، پھر بھی ہاتھ اٹھا لیا، افسوس بھی اپنے پہ ہو رہا ہے۔ کیسا لڑکا یار، تمغہ اعزاز پیش کرنا چاہیے۔ اتنا تم اپنا بڑا ضرف دکھاؤ گے تو ناول پڑھنے والی لڑکیوں کے کرش ہی نہ بن جانا، بس کرو پگلے رلاؤ گے کیا۔ کدھر تھی میں؟ رات وہ سکون سے لیٹا ہوا تھا جب لیٹ نائٹ اسے آیت کی کال آئی۔ آیت کے منہ سے ہی وہ سب سن کر اس کی نیند بھی جیسی اڑی تھی۔ وہ ساری رات سو نہیں پایا، تیش اشتعال، غم و غصے کے ابال اٹھنے لگے تھے دل و دماغ میں۔ اگلے دن وہ ہوٹل کے لیے نکلا، تبھی آلیان کی بھی کال آئی۔ بندہ غیرت مند تھا، اسی لیے ارکم کو سچائی سے آگاہ کر دیا۔ آلیان وہ کمرہ بک کروا چکا تھا، تب ارکم نے اس سے سامنے والا کمرہ بک کروایا۔ اس طرح عین وقت پر وہ ایک دوسرے کے کمرے میں چلے گئے۔ جب نور مدینہ آئی تو ارکم نے بات سنبھال لی، نہیں تو جانے کیا قیامت برپا ہوتی۔ ارکم آلیان کا شکر گزار تھا، اس نے وقت رہتے اسے آگاہ کر دیا۔ ارکم نے پہلے سے ہی اپنی آگاہی کی خبر اس سے چھپا لی۔ اب ارکم کو رہ کر اس کا خیال آ رہا تھا، تبھی واپسی کی راہ لی، مینس نور مدینہ کی۔ وہ رو رو کر ادمئی ہو چکی تھی۔ ارکم سے اتنا نہ ہوا اسے چپ ہی کرا دے، جانے کب سے بھوکی پیاسی تھی۔ ارکم نے باہر سے ہی کھانا پیک کروایا اور اپنے فارم ہاؤس پر واپس آیا۔ گاڑی پورچ میں کھڑی کر کے وہ کھانا لے کر اندر آیا۔ گرم گرم کھانا تھا۔ کھانا نکال کر ایک ٹرے میں رکھا اور کمرے کی جانب آیا۔ ہلکا سا دروازہ پاؤں سے کھول کر وہ اندر داخل ہوا تو دل دھک سے رہ گیا۔ وہ وہیں دیوار سے لگی اوندے منہ فرش پر گری نڈھال سی ہو کر شاید تھک ٹوٹ کر ادھر ہی سو چکی تھی۔ ارکم نے ایک سرد سی آہ بھری اور ٹرے ٹیبل پر رکھ کر اس تک آیا۔ فرش پر پنجوں کے بل بیٹھ کر اب بڑے حق سے اس کا کاندھا ہلایا۔ نور اٹھو، ہری اپ۔ اس کے ہلنے جلنے پر وہ بڑبڑا کر اٹھی تھی۔ اس کے ہلانے جلانے پر وہ بڑبڑا کر اٹھی تھی اور اجنبی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ فیروزی فراق پجامے میں ٹوٹا بکھرا ہوشربا دلکش سراپا رونے کی باعث کو میں نے 22 پڑھ دیا، زبان بھی چل جاتی ہے، پھر سوری کر، اتنا سوری تو میں گھر میں بھی نہیں کرتی، ایون کہ میری گھر میں غلطی بھی ہو نا تو میں سوری نہیں کرتی، میں کہتی ہوں ٹانوں گی چلو نکلو ہو بھی ہے غلطی تو ٹھیک ہے، یا میں مانتی نہیں، میں اپنے چھوٹے بھائی پہ ڈال دیتی ہوں سوری۔ ارکم کا دل بہت بری نہیں کدھر تھی میں، نہیں ادھر نہیں تھی۔ فیروزی فراق پجامے میں ٹوٹا بکھرا ہوشربا دلکش سراپا رونے کی شدت سے گلابی پڑا چہرہ، سرخ مترنم سوگوار آنکھیں۔ ارکم کا دل بہت بری طرح دھڑکا تھا۔ اٹھ کر فریش ہو کر آؤ، کھانا لایا ہوں میں۔ ارکم نے بمشکل اس کے نازک دلربا وجود سے نگاہیں چراتے کہا تو وہ ایک مرتبہ پھر اس ستمگر کا ہر ستم سوچ کر اس کی آنکھیں لبالب پانیوں سے بھر گئیں۔ ارکم نے سنجیدگی سے اسے دیکھا، خبردار اب اگر ایک آنسو بھی بہایا بند کرو یہ رونا دھونا اور اٹھ کر 2 منٹ کے اندر فریش ہو کر آؤ۔ ارکم نے جان بوجھ کر سخت لہجے میں کہا تو وہ بمشکل اپنا وجود کے سیٹتی اٹھی، بال سمیٹ کر اونچا سا جوڑا بنایا اور جا کر واش روم میں بند ہو گئی۔ ارکم اٹھ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ چند لمحوں کے انتظار کے بعد ہی واش روم سے ستے ہوئے چہرے کے ساتھ باہر آئی۔ چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے ہوئے تھے، بھیگے چہرے پر پانی کے قطرے گلابی پھول پر شبنم کے قطروں سا نظارہ پیش کر رہے تھے۔ وہ نڈھال سی صوفے کی جانب آنے کی بجائے بیڈ کی جانب جانے لگی تو ارکم جھنجھلا گیا، ادھر آ کر کھانا کھاؤ، مجھے بھوک نہیں، مجھے بس سونا ہے، وہ بھی بیزاری سی شکل بنا کر بولی۔ تب ارکم اٹھ کر کھڑا ہوا اور اس کی جانب آیا۔ وہ اچھل کر ایک قدم پیچھے ہوئی۔ تمہیں میری ہر بات کی نفی کرنے کی کیا ضد ہے؟ ارکم نے دانت پیس کر پوچھا اور اپنے بازو سے، اپنے نہیں ہر جگہ میں اس سے کو اپنی پڑھتی ہوں، ہر کسی کے نا، ہر جب بھی کوئی ہیرو لڑکی کا بازو پکڑتا ہے میں وہ ہیرو کو اٹھا کے نا ہیرو کا ہی بازو پکڑا دیتی ہوں، میں ہے جیسی اور اسے بازو سے پکڑ کر ٹیبل تک لے کر آیا، صوفے پر بٹھا کر خود بھی اس کے قریب بیٹھ گیا۔ کھانا کھاؤ، یا یہ چاہتی ہو کہ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں؟ ارکم نے کہا تو وہ بے تاثر چہرہ لیے چھوٹے نوالے کھانے لگی۔ ارکم بھی کھانا کھانے میں مگن ہو گیا۔ نور مدینہ نے جلدی ہی ہاتھ کھینچ لیا جبکہ ارکم نے اطمینان سے کھانا کھایا۔ ارکم بھی کھانا کھا چکا تو وہ خود ہی ٹرے اٹھا کر کچن میں رکھ آیا۔ واپس کمرے میں آیا تو وہ بیڈ کی ایک سائڈ پر سکڑی سمٹی لیٹی ہوئی تھی۔ ارکم واش روم گیا اور فریش ہو کر اپنا آرام دہ ٹراؤزر اور ٹی شرٹ پہن آیا۔ واپس آ کر کمرے کی لائٹ آف کی اور بیڈ تک گیا۔ بیڈ پر نیم دراز ہوا تو پاس پڑا وجود مزید بیڈ کے کنارے کی جانب سکڑ گیا۔ ارکم نے ایک نظر اسے دیکھا، کچھ ہی دیر میں سوسو کی آواز اسے
आवाज़ से इसे फिर अंदाज़ा हुआ कि वो रो रही है। नूरे मदीना, अरकम ने इसे पुकारा। वो दम साध गई। आई एम सॉरी, रियली वेरी सॉरी। मैंने तुम पर हाथ उठाया जिसके लिए मैं खुद को कभी माफ़ नहीं करूँगा। इसकी भारी बोझल आवाज़ कमरे की तन्हाई में गूंजी तो नूरे मदीना का दिल बैठ गया। वो जानती थी इसका उठाया कदम इंतहाई संगीन था। वो गलती पर थी, मगर फिर भी वो अपने इक़दाम पर इससे माफ़ी मांग रहा था। मदीना के आंसू जाने क्यों थम से गए थे। ये रात की तन्हाई, खामोश पुरफसूं अंधेरे भी खूब हैं जो सीने में जज्बों को तूफान सा उठा दिया करते हैं। इधर कान है, ठीक है, कोई लिखा हुआ है। जज्बों का तूफान सा उठा दिया करती हैं। और फिर जब पहलू में महरम हस्ती हो तो क्या ही बात है। अरकम भी पास पड़ी नाजुक गुरदास वजूद के लिए मचल गया जो इसकी मलकियत थी। तो अभी इसे वक्त देना चाहता था, मगर इसकी ये चाहत अब इसको छू कर देखने की चाहत के सामने कहीं जा सोई थी। वो इसे महसूस करने को तड़प उठा, तभी हाथ बढ़ा कर इसे अपनी जानिब खींचा और अपनी आहनी आगोश में इसे भर लिया। नूरे मदीना का दिल उछल कर मुझे लगता है शायद आपको मैंने पीछे जो पढ़ा है हलक ही लगा हो। मुझे लगता है मैं गलत पढ़ गई हूँ या मेरी ज़बान स्लिप हो गई है, तो मैं इसलिए दोबारा पढ़ती हूँ, फिर सॉरी भी करती हूँ। देखो मेरी सॉरी वेस्ट हो जा रही है। ये क्या? अरकम ने इसकी बात पूरी नहीं होने दी थी जब इसके लबों पर शहादत की उंगली रखी। इसे बेड पर लिटा कर वो इसके ऊपर हावी हुआ और इसकी सूजी मुतरन्नम आंखों पर अपने सुलगते लब रखे। वो अब इसके चेहरे का एक एक नक्श चूम रहा था और नूरे मदीना को ये सुलगते लम्स महसूस करके सांस लेना दोपहर हो गया था। अरकम छोड़े मुझे, वो कसमसाई और इसके कुशादा सीने पर हाथ रखकर इसे पीछे करने की कोशिश की। छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरी जान कितनी मर्तबा साबित करूँ। ये तो वो हाल हो गया अर्जनिश माना कि लबों को आया जाम कौन छोड़ता है। इसके कान में की गई बोझल आवाज़ की मीठी सी सरगोशी पर नूर के माथे पर पसीने के कतरे मोतियों की तरह चमकने लगे। अपने कान की लो इसके लबों के दरमियान फंसी हुई महसूस करके नूर मदीना की जान पर बन आई। अच्छा मत छोड़ें, मगर अभी दूर हटे मुझसे। नूर ने बात घुमा कर इसे इसके इरादे से बाज रखना चाहा, मगर इसकी बेबाकियाँ बढ़ती गईं। तभी वो अपने होंठों से इस पर मोहब्बत के फूल निछावर करता कान की लो से इसकी कॉलर बोन तक आया था। अरकम ने इसके और अपने दरमियान रुकावट बनती इसके हाथ हाथ ही रुकावट बन रहे थे। अरकम ने इसके और अपने दरमियान रुकावट बनते इसके हाथ थाम कर बेड से लगाए तो अब की बार सही मानों में नूरे मदीना के आसान खता हुए थे। ये क्या कर रहे हैं आप? इसके सुलगते लब अपने कंधों पर महसूस करके वो बस इतना ही बोल पाई। जीरो पावर की रोशनी में अरकम ने इसकी आंखों में झांका, गंभीरता से भरपूर भारी बोझल आवाज़ में कहा, तुम्हें क्या लगता है नूर कि क्या कर रहा हूँ मैं? तुम्हें सच में नहीं पता कि मैं क्या कर रहा हूँ? इसके लहजे में शरारत थी। मगर अभी वो कसमसाई। क्या मगर अभी क्या? दूर हटे मुझसे। खुद को इसके आहनी शिकंजी में बिल्कुल भी बस महसूस करके इसकी आवाज़ भरा गई। तुम्हें आखिर एतराज़ क्या है? अरकम ने संजीदगी से पूछा। मैं ऐसा नहीं चाहती। वो अब रो पड़ी। मगर मैं चाहता हूँ और आप खामोश रहो, तुम्हारी आवाज़ मुझे डिस्टर्ब कर रही है, अरकम ने कहा और एक मरतबा फिर इसकी गर्दन पर अपने लब रखे। मगर रुखसी वो अभी तक इस बात पर अटकी हुई थी। अरकम इसकी बेबाकियों पर गहरा मुस्कुराया। बेबाकियों नहीं, बेवकूफ़ियों, सॉरी, जो मैं बेवकूफ़ियाँ कर रही हूँ नॉवल के अंदर, बेड़ा गर्क करनी बेचारे नॉवल का। अरकम इसकी बेवकूफ़ियों पर गहरा मुस्कुराया। वो तो मैं आज ही ले आया और अब 2 दिन बाद इस जुम्मे को शानदार सा रिसेप्शन है और ये इसके दरमियान वाला मरहला ही है। इसकी बात जो मानी थी। अरकम ने कहते इसके कंधे से फ्राक नीचे सरकाई, कंधों को नरमे से सहलाता इसने इसकी सांसों को अपनी सांसों की दस्तरस में लिया था और अब इसके लम्स में बेतहाशा शिद्दत थी जो कि नूरे मदीना की जान पर बना गई थी। अरकम अपनी आंखें बंद किए खुद को सैराब करने में मसरूफ़ था, जबकि नूर की बंद आंखों से आंसू निकल कर तकिए में जज्ब हुए थे। वो इसे चंद लम्हों में ही निडाल कर गया था। इसके चिन पर लब रखते वो फिर इसकी गर्दन पर झुका था। अरकम लीव मी, वो सिसकी और इसके कंधे पर हाथ रखकर इसे खुद से दूर करने की कोशिश की, मगर वो बुरी तरह मदहोश होने लगा तो नूर फूट फूट कर रो दी। अरकम चौंका। इसके इस तरह रोने पर अरकम के तमाम जज्बात भग से उड़े थे। संजीदगी से पीछे हटते इसने नूर को अपने कर रही हूँ अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर दिया। बेड से अपनी शर्ट उठा कर पहनी और बेड से नीचे उतर गया। नूर उठकर बैठी और अपने बिखरे वजूद पर दुपट्टा उठा कर ओढ़ा। अपनी बेबसी पर और शिद्दत से रोना आया तो वो हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो दी। अरकम ने एक नज़र इसे देखा और कमरे से ही बाहर निकल आया। कमरे से निकलकर वो बाहर लॉन में चला आया था। नींद आंखों से कोसों दूर थी। अरकम जानता था कि वो हकीकत से नाआशना है, मगर इस बेवकूफ़ लड़की ने इन 4 सालों में क्यों अब तक ये जानने की कोशिश ना की कि पाकीज़ा बेगम अक्सर फाउंडेशन जाती थी। तो अगर अरकम ने इसे छोड़ना होता तो तब ही इसे डाइवोर्स
پیپرز بھجوا دیتا۔ کیا اس بے وقوف لڑکی کے دماغ میں اتنی سی بات نہ آئی کہ 4 سالوں میں وہ کم از کم ایک بار ہی اس سے آ کر باس پرس کر لیتی کہ ارکم نے ایسا کیوں کیا تھا، اور پھر اپنے کہے کے مطابق اسے ڈیورس تک نہ دی؟ آخر کیوں؟ وہ اس کی نیند، چین، سکون سب برباد کر چکی تھی۔ ارکم کا ایک مرتبہ پھر دماغ گھوم گیا، تب وہ ساری رات جاگتا رہا تھا۔ اگلی صبح جلد ہی نور کی آنکھ کھلی تھی۔ وہ اتنے بڑے کمرے میں تنہا لیٹی ہوئی تھی۔ رات کی ایک ایک بات یاد آتے وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ رات بہت برے طریقے سے اس نے شوہر کو دھتکارا تھا، حالانکہ وہ اپنے جائز حق کا مطالبہ کر رہا تھا، مگر اس نے پھر بے وقوفی کرتے اسے دھتکار دیا تھا، خود سے دور کر دیا تھا۔ وہ اسے بربادی کے منہ سے نکال لایا تھا۔ اور وہ اتنی بد نصیب تھی کہ اپنے شوہر کو سکون تک نہ دے پائی۔ 4 سال پہلے ارکم چودھری نے اسے دھتکار دیا تھا، تو کل رات وہ اس سے اس بات کا پورا بدلہ سود سمیت لے چکی تھی۔ وہ تیزی سے بیڈ سے نیچے اتری تھی اور دوپٹہ خود پر اوڑھ کر کمرے سے باہر نکلی۔ سامنے ہی لاؤنج میں وہ صوفے پر آڑا ترچھا لیٹا، آنکھوں پر بازو ٹکائے گہری نیند میں تھا۔ نورے نے اپنے ہاتھ کی انگلیاں بری طرح چٹکھائیں۔ بھئی جہاں میں نورے پڑھ دیتی ہوں نا، وہ مینیج کرو۔ وہ دبے قدموں اس کے پاس پہنچی تھی۔ سانسوں کی بھاری آواز سے پتہ چل رہا تھا کہ جوان سالہ خوبرو مرد ابھی بھی گہری نیند میں ہے۔ رات اس کے کہنے پر کھانا بمشکل زہر مار کیا تھا، اب بھوک نے بھی تو بے چین کر رکھا تھا۔ ارکم، اس نے آواز دی، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ارکم، اس نے جھک کر اس کا کاندھا ہلایا تو ارکم نے مندی سے آنکھیں کھول کر خود کو جگانے والے کو ناگواری سے دیکھا، مگر خود پر جھکی نور مدینہ کو دیکھ کر وہ سنجیدگی سے اپنے بکھرے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اٹھ بیٹھا۔ نور مدینہ جلدی سے پیچھے ہٹی۔ ارکم نے اس سے بات کرنا ضروری نہیں سمجھا تھا، تبھی اپنی کن پٹیاں سہلا کر خود کو پرسکون کرنے لگا کہ صبح اس پتھر دل ظالم کم عمر لڑکی سے سر پھوڑنے کا بالکل کوئی ارادہ نہیں تھا۔ آدھی رات تک چلتے کودتے بہت مشکل سے نیند آئی تھی، اور اب پھر اس کا غم و غصہ سوانیزی پر پہنچنے لگا تھا۔ نور مدینہ نے دیکھا وہ اس سے مخاطب نہیں ہو رہا تھا، تب اس نے بے چینی سے پہلو بدلا اور تنگ آ کر خود ہی گویا ہوئی، مجھے بھوک لگی ہے اور ویسے بھی مجھے پاکیزہ ماما کے پاس جانا ہے، اس نے اپنی انگلیاں مروڑتے کہا۔ تو ارکم نے خاموشی سے ٹیبل کے پاس پڑا انٹرکام اٹھایا اور ملازم کو بریک فاسٹ لانے کا بولا۔ ہاں جلدی سے لے آؤ، پھر ہمیں نکلنا ہے یہاں سے۔ وہ انٹرکام پر اگلے بندے سے مخاطب تھا۔ نور ہونک بنی وہاں کھڑی رہی۔ وہ سرد و سپاٹ چہرہ لیے انٹرکام رکھے اندر جا چکا تھا۔